क्यों जान जान के पंगे ला रहा है यार? बर्दाश्त करना सीखो, मैं तो बस यही कहूँगा, थोड़ा बर्दाश्त करना सीखो। जी मलक मुफ्ती साहब साहब जनाब की हाल है जी जनाब दा? मैं ते अल्लाह दे फजलां विच आ, रब दियां रहमतां विच आ, रब दे रसूलां दे कलामां विच दियां रहमतां विच आ। मलक साहब कोई शिकवा कर लीजिए ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। कल सारी दुनिया कर रही है भैन, जैसे मुसीबत विच फसे आ, अपने भी शिकवे कर रहे, गैर भी शिकवे कर रहे, पता नहीं की असीं खा नहीं नहीं बैठे। नहीं नहीं ਉਹ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਹੀਂ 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 ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਸਮਝੇ ਹੋ, ਗਲਤ ਸਮਝੇ ਹੋ। ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਸੁਣੀ ਹੈ ਬਹਿ ਕੇ ਥੱਲੇ, ਤੇ ਉਹਦਾ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਅਫਸੋਸ ਹੈ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ। दूसरी बात है वे कि तुसी ना ब्रांड ਨੂੰ खुद मोटिवेट करिया करो और तुसी ना मोटिवेटर ਐਵੇਂ ना बनाया करो। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਬੜਾ ਇੱਕ ਮੁਖਲਿਸਾਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦੇਣ ਲੱਗਾ ਜੇ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਬਰਾੜ ਆਪਣੀ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਟੋਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਨਿਜ਼ਾਮ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਟੋਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਇਹਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਡਿਸਿਪਲਿਨ ਬਣਾਉਣਾ ਪਏਗਾ ਔਰ ਆਪਣੇ ਕਰੀਬ ਕੋਈ ਮੁਖਲਿਸੀਨ ਰੱਖਣੇ ਪੈਣਗੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਤਮਾਦ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਟਰ ਬਣਾ ਦੋਗੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਆਪਾ ਧਾਪੀ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿਓਗੇ ਤੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਬਰਾੜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਚਲਦੀ ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਿਛਲੇ 2-3 ਦਿਨ ਤੋਂ ਮੈਂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਕਿ ਹਾਲਾਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਡਿਬੇਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਡਿਬੇਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਐਸੀ ਕੋਈ ਗਾਲੀ ਗਲੋਚ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕੁਝ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਅਹਿਮਦੀ, ਉਹ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਕੀਨ ਜਾਨੋ ਜੋ ਉਹ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਮਾਫ ਕਰੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲੱਥੀ ਚੜੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਦਮੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ? ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਦਮੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਤੇ ਪੂਰੀ ਹੋਣ ਦਿਓ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਯਾਰ, ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲੱਥੀ ਚੜੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਹੈ। ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਅਕੀਦੇ ਦਾ ਬੜਾ ਇਖਤਲਾਫ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਸਹੀ ਸੱਚ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਜੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਯਕੀਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਰ ਲਓ। ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਯਕੀਨ ਨੂੰ ਤਰਸ ਆਉਂਦਾ ਵੇ। ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਠਹਿਰ ਜਾ, ਤੂੰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ? मुफ्ती साहब आप बदतमीजी ना करें, शर्म को नहीं है जे गाल ते सुनो ना। मलक साहब गल करन दियो मेनू, इन्हां नू या ते थल्ले ला दियो ते या इन्हां नू चुप कराओ। मुफ्ती साहब आप बात करें, बात करें। ए सारे ही तुसी मलक तलत ही समझ लेने, छोड़ दे यार, आप बात करें प्लीज। जी जी मलक साहब, जी मलक साहब, मलक साहब के साथ मेरा बड़ा पुराना तल्लक है, ठीक है जी। मलक साहब तस्वीर वड्डी कर लो भावें। मलक साहब के साथ मेरा बड़ा पुराना तल्लक है और जब जब इनसे गुफ्तगू हुई है बड़े अच्छे माहौल में हुई है, बहुत अच्छी हुई है गुफ्तगू, लेकिन यकीन माने जब जब भी हमारी गुफ्तगू हुई है उसके बाद कादियानी जमात ने, सरकारी अहमदियों ने, ये तलत मलक साहब का दिया हुआ टाइटल है सरकारी अहमदी, तो सरकारी अहमदियों ने जो मलक साहब के साथ बद रवैया इख्तियार किया, अल्लामान वाला फिर, तो मलक साहब हम मजीद आगे डिबेट आपसे चलाना चाह रहे हैं, लेकिन इसके लिए आपको एक मुनज़्ज़म जो है ना निज़ाम देना पड़ेगा। मुफ्ती साहब यही तकरीर नहीं सुना। एक मिनट भाईजान, आप ना बोले, आप ना बोले और याद है, अरे भाइयों ना बोलो, मैं ला देना है, प्लीज ना करो, अपनी इज्जत अपने हाथ में होती है। मेरे साथ बात करें, छोटा सा सवाल, एक मिनट भाई, छोटी नहीं, आप बड़ी बात करो। आपकी बात मुकम्मल हो गई है, थोड़ा हौसला किया करो ना। अब आप जो बात करना चाहते हैं करें, बोले, देखिए, लेकिन इज्जत एहतराम के दायरे में रहकर किसी पर हुटिंग नहीं करनी, अच्छा इखलाक से बात करनी है। बोले जी मलक साहब, मैं कहना सी कि कोई 3-4 महीने हो गए ने फरकान बराड़ लांदा पिया वे, ते कोई भाबी, कोई देवबंदी, कोई बरेलवी, कोई शिया,
ਕੋਈ ਐਸਾ ਜੰਮਿਆ ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਵੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਰਕਮ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਵਸੂਲ ਕਰੇ। ਕੋਈ ਹੈ ਵੇ ਤੇ ਆਵੋ ਉਧਰ। ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਓ ਜਾ ਕੇ ਜਵਾਬ। ਉਹ ਬੈਠੇ ਨੇ ਬਰੋਡ ਲਾ ਕੇ, ਉਹ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਬਰੋਡ ਲਾ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ। चलो जज़ाकल्लाह आपने इन्फॉर्म कर दिया उन्होंने अगर इजाजत है मलिक साहब, जाना इजाजत हुआ। है? जी जी बोले आप बोले। ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ। ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਤਬਲੀਗ ਕਰਨ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਸੁਨਤੇ ਰਸੂਲ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ, ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਇਸ਼ਾਰੇ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਜਿਹੋ ਜਿਹੇ ਤੁਸੀਂ ਚਸਕੇ ਲੈ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ੇਬ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਅਗਰ ਵਾਕਈ ਤੁਸੀਂ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਤਬਲੀਗ ਕਰਨ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਤੇ ਇਸਲਾਮੀ ਬਣ ਕੇ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਫॉलो करो जी। जज़ाकल्लाह आपकी बात आ गई। और कोई भाई बंदा बात करना चाहता है? आमिर साहब आप कैसे हैं? खरीद से ठीक है? अल्लाह का करम है, शुक्र है मलिक साहब। आप कोई अपने अच्छे ख्यालात का इजहार करना चाहते हैं तो बिस्मिल्लाह। अच्छा ख्याल तो टिक टाक पर करना मुश्किल है। यहाँ पर जो हालात आपको पता ही है, इर्द गिर्द आप भी परेशान हैं, हम भी इस माहौल से परेशान हैं। लेकिन आप बात करें, मैं सुनूंगा। मुफ्ती साहब से आप बात करना चाहें मुफ्ती साहब से कर लें, किसी और बंदे से बात करना चाहें और बंदे से कर लें, लेकिन वन ऑन वन बात करें, मौजू रख के बात करें। बाकी लोगों को पीछे हटा दें, जो लोग बीच में परेशान होके दाखिल होना चाहते हैं उनको पीछे कर दें। बात करें एक बंदे के साथ, हम भी सुने। बेशक मुझे भी नीचे उतार दें, लेकिन हम सुनना चाहते हैं। खाम खा कि ये जो है ना ये मुनासिब नहीं, बस इतने कहना था। बस यही है मलिक साहब, जो आमिर नज़ीर भाई ने फरमाया ना, यही तरीकाकार है। आप हम देख रहे हैं, सारे इस चीज को जजमेंट कर रहे हैं कि आपको ये सारे इतना बदतमीजी के साथ ये पेश आते हैं, और पता नहीं इनको कोई खुदा का खौफ प्लीज नहीं मेरी है। बात ना करें, मुझे पता है। मुफ्ती साहब एक मिनट यार, वो और भाइयों, बदतमीजी से तो आपके एक साथ मिनट वो भी भाईजान, बहुत पेश आते हैं, वो मुर्शिद शायद साहब। डड्डू लोग। हेलो प्लीज यार, आपको क्यों लोगों की बराडों की आदत पड़ी हुई है? अगर कोई बंदा नहीं, वो ठीक कह कर रहा रहे है हैं, या आप करने मलिक की साहब कोशिश कर रहा है, आपकी मलिक साहब एक वो मिनट, जी प्लीज एक मिनट। देखिए, अगर आप मेरी बात नहीं मानोगे तो दूसरा कौन मेरी मानेगा? नहीं मलिक साहब, मैं वो बात दस सुन रुपए ले नहीं ना मेरे किसी मोहतरम। बदतमीजी ना पेश आने और हैं। मेरे भाई खुदा का वास्ता यार, मैं आपको 6 मरतबा रोक चुका हूं, जी करके फिर बोलना शुरू हो जाते हैं। भाई देखें मुफ्ती साहब, वो हमारा मामला है, मेरा अपना मामला ज़ाती। मुझे आप ना बताएं कौन मेरे साथ बुरा कर रहा है, कौन। मैं कोई छोटा मासूम बच्चा हूँ कि आपने बताना है तो मुझे पता लगना है, या किसी और ने बताना है? मैं इंसान हूँ, इंसानों में बैठता हूँ। अल्लाह का शुक्र है, उसने मुझे अकल दिया, मुझे सारा पता है कौन मेरे साथ क्या कर रहा है, कौन क्या कर। जो कुछ मर्जी है कोई करे, मुझे किसी की नहीं परवाह। मैं हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद अलैहिस्सलाम पर ईमान रखता हूँ, मैं उनका फॉलोअर हूँ, और जो मुझे कोई मर्जी है कहता रहे। मुझे बहुत सारे अहमदी भाई कहते हैं कि ये हो गया वो हो गया, मुझे पता है इनका पर्सनैलिटी क्लैश है। जो ये चीज़ें नहीं बता सके 100 साल में, मैंने आके क्लियर किए खुदा के फजल से, उसके रहम से, उस जो उसने इल्म दिया, अकल दिया, उसके साथ। अभी इनको प्रॉब्लम में तो हैं, मुझे भी अंदाज़ा है। आप ना बताएं, आपकी बात की वजह से नहीं कर रहा, मुझे इनकी मजबूरियाँ सब का आता है। किसी को मॉडरेटर बनने का शौक है, नहीं बनाऊं, उसने आके मेरी बुराई करनी है। कोई कहता है कि मुफ्ती साहब ने गालियाँ बकी, तो गालियाँ आपको तो मार रहे हैं, आपको कुरान नहीं पढ़ने दे रहे। जिसको बहुत ज़्यादा ईमान गैरत आ गई है तो वहाँ जाके करो जिहाद। आपको नमाज पढ़ने से रोकने, वहाँ पर जिहाद फ़र्ज है, कुरान की कसम उधर जिहाद फ़र्ज है आप पे। उधर तो आप लोग बिलों में घुसे हुए। मेरी विराट को आपको नज़र आ गया जिहाद करने के लिए, तो उसने गालियाँ बकी। और गालियाँ आपको मुसलमान नहीं मानते हो। आपके नबी रसूल को तौबा नौज़ुबिल्लाह गवर्नमेंट पाकिस्तान की हदूद में क्या क्या कहते हैं, नमाज नहीं पढ़ने देते, कुरान नहीं पढ़ने देते, कलमा नहीं पढ़ने देते। अगर देखा जाए ईमान के नुक्ते नज़र के, कुरान की कसम उधर जिहाद फ़र्ज हो गया। कुर्बानियाँ पेश करो, जिसको बहुत ईमान याद आ गया ना, मेरी बरात पर ना याद आए, उधर जाके करें। मुझे अपनी जिम्मेदारी का पूरा एहसास है, मुझे पूरा पता है। मैंने इंसाफ करना है, जो मैंने अल्लाह को जवाब देना है। कुरान में अल्लाह मुझे कह रहा है, हर इंसान को कह रहा है कि तुम्हें किसी गिरोह की मुखालफत इस बात पर ना मजबूर कर दे कि तुम इंसाफ करना छोड़ दो।
اب مجھے پتہ ہے کچھ احمدیوں کا یہ ہے، منہ پہ تو نہیں کہہ رہے، انڈر گراؤنڈ یہی ہے کہ آپ انصاف نہ کرو، ہمیں تو واہ واہ کرو، انہیں اتار دیا کرو، انہیں بھگا دیا کرو، انہیں نکال دیا کرو۔ میں یہ کام بالکل بھی نہیں کروں گا، کوئی مجھ سے امید نہ رکھے آپ لوگوں کی، میں بھائی بن کر رہو تو نہیں تو مجھے اپنے ماں باپ کی نہیں پرواہ، اس دین کے لیے میں نے ان کو چھوڑ دیا، تو آپ لوگوں کی میرے سامنے کیا حیثیت ہے؟ ماں باپ سے بڑا تو کوئی نہیں ہوتا، تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے آپ لوگوں کی۔ لیکن میں ریکویسٹ یہی کروں گا کہ یہ چیزیں مخالفتیں چھوڑ دیں، میرے ساتھ تنگ دستی کریں گے تو آپ خود ہی نقصان اٹھاؤ گے اللہ کے فضل سے۔ کیوں؟ میں اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کرتا ہوں، اور میرے دل میں ایسے آپ کے سامنے مسلمان کہتے ہیں سرکاری کہ تم ہمیں گالیاں پڑھواتے ہو، احمدی کہتے ہیں تم ہمیں پڑھواتے ہو، یہ دوسرے جو ہمارے سرکاری قرآن سے یہ کہتے ہیں ہمیں پڑھواتے ہو۔ یہی ایک سچائی کی دلیل ہے میری نیک نیتی کی، اگر کوئی لینا چاہے تو، نہیں تو کیا پرواہ، کوئی مانے نہ مانے، مجھے کیا لینا دینا کہ مجھے ہر طرف سے گالیاں پڑتی ہیں، لیکن مجھے قبول ہے، مجھے پتہ ہے منہ پہ کسی ماں نے ابھی لال نہیں پیدا کیا، تو یہ بھی فون ہے، آپ کہاں بیٹھے ہو، میں کہاں بیٹھا ہوں، ایک دوسرے کو گالیاں ہم یوں کر دیں گے۔ آج تک وہ ماں نے لال نہیں پیدا کیا جو میرے منہ کے سامنے آ کے مجھے کوئی شیعہ ہے، سنی ہے، مسلمان ہے، احمدی ہے، قرآنسٹ ہے، ہندو ہے، سکھ ہے، جہاں کا میں رہنے والا ہوں، کوئی بندہ وہاں سے معلومات کر لے کہ یہ کس ٹائپ کا انسان، لیکن یہاں پہ سنی پڑتی ہیں، آپ کدھر بیٹھے ہیں، میں کدھر بیٹھا ہوں۔ تو بات یہی ہے محترمو ساتھیوں کہ ادھر براٹ پر جس نے آنا ہے، اب وہ پہلے والے معاملات ختم ہو چکے ہیں، عزت احترام کے دائرے میں کوئی سکھ بھی آئے گا جو اس کی انسلٹ کروں گا اس کے بونڈ پہ چھتل ماروں گا، کہ کسی کی انسلٹ نہیں کرنے دوں گا۔ ابھی میں نئے کر رہا ہوں اور آپ لوگوں کو وارننگیں دے رہا ہوں، جو کرے گا میں اکیلا بیٹھ کے براٹ چلا لوں گا، مجھے کسی کوئی ضرورت نہیں، نہ مجھے شاباش کی ضرورت ہے، نہ پیسے ملتے ہیں، نہ میرا کوئی نام چاہیے۔ کوئی اگر دجل کرے گا، نا انصافی کرے گا، اپنا ہو یا غیر ہو، اس کو نہیں چھوڑوں گا۔ عزت احترام کے دائرے میں بیٹھو۔ آپ سب کا دعویٰ یہ ہے کہ حقیقی مسلمان ہم ہیں، تو مسلمانوں والا اخلاق دکھانا یہ ضروری ہے، سب اپنے اپنا مسلمانوں کا اخلاق دکھائیں۔ ہمارے پاس مہمان آتے ہیں، ہمارے اوپر زیادہ فرض ہے کہ جو ہمارے پاس مہمان آیا ہوا اس کی عزت کرے۔ مہمان آیا ہوا میرے خلاف مخالف دشمن جان کے وہ بھی آ جائے نا، تو اپنے گھر میں ان کو عزت احترام ضرور دوں گا۔ تو ہم سب کو یہی چاہیے، میرے پیارے بھائی، آپ سب کے آگے ہاتھ باندھ کر ریکویسٹ ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ عزت احترام میں اپنی اپنی باری، سب سے زیادہ اہم چیز اپنی اپنی باری میں بات کرو۔ جزاک اللہ۔ ملک صاحب جی مفتی صاحب ایک سیکنڈ، ملک صاحب بے ایمانی تے منافقت چھڈو، تسی بڑے وڈے بے ایمان تے بڑے وڈے منافق ہو۔ تسی جڑا نا لولو پوپو چھڈ کے گل کرانی سیدھی کہ نہیں کرانی، میں دسیا برابری دی سطح تے گل کرنی جے کوئی بندہ وچ بہا کے گل کرانی ہے تے بندیاں کو گالاں کڈھانیاں نے تے نہیں، جو گالی بکے گا عامر صاحب، آج کے دن میں اگر وہ دوبارہ میری براٹ پر آپ کو مل گیا، آپ کی طرف سے ہو یا ہماری طرف سے، مجھ پہ لعنت ڈالنا، جو گالی بدتمیزی کرے گا نا اس کو میں اتار دوں گا اور دوبارہ نہیں لوں گا۔ اچھا ملک صاحب ایک میرا بھی سوال ہے چھوٹا جہا، گل کراؤ کہڑے بندے نے کرانی، تساں کرنی گل تے کہڑے بندے نے کرنی؟ مفتی صاحب میں گل کر رہا تسی یار پھر اپنی دفعہ اچھا میرے ساتھ بات کرو، میرے ساتھ بات کرو، آپ نے 1 منٹ میں جو بات کرنی ہے ختم کرو۔ ہاں جی ملک صاحب دس دیا کسی نے اتنے ہوٹنگ کی تھی، کسی نے کوئی غلط لفاظ بولیا، تسی جواب دیو گے؟ اگر نہیں تو پھر اسی جواب ہاں دیں گے۔ کسی نے کوئی پرووک کیتا تو پھر وہ جواب جڑا الٹ ملیا تو پھر ملک صاحب تسی سانو کہہ نہیں سکتے۔ دیکھیں ایک بات سن لیں، کسی نے غلط بات کی، آپ ہماری طرف سے ہو یا ان کی طرف سے، میں ایک کام کر سکتا ہوں، نیچے اتار، جواب فواب کا کوئی نہیں ہے، میں اس کو نیچے اتاروں گا اور دوبارہ آج کے دن براٹ پر نہیں لوں گا، آپ ہماری طرف سے ہو یا ان کی طرف سے۔ اور ابھی بتائیں عامر نذیر صاحب بات کرنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ کوئی احمدی بات کرنا چاہتے ہیں تو بتائیں۔ نہیں مفتی صاحب کرنگے تہاڈے نال گل کرنگے، میں سناں گا، لیکن میں پیانا کہ جے کسی اور بندے نے انٹروین وچ کرنا ہے نا تو انہوں بہتی غیرت آئی ہے، تو جس طرح تساں آکھیا بھی یہاں تے وہ آپ کر لوے مفتی صاحب نال گل، یا پاکستان جا کے اپنی غیرت وہا لے، گل جہے بندے کرنی وہ نہیں کرنی، دوجے کسے نو غیرت نہیں آنی چاہیے ہے، اینی گل ہے۔ بھائی پاکستان بھی کروا لو۔ ابھی بات یہ ہے کہ تیرے کو گال دینا میں، ملک صاحب اسی بھی کچھ گل کر لیجیے۔ جی بولے، لیکن جس نے بات کرنی ہے، یہ دیکھیں یہ ہے نا، یہ جو بھی ہے بات غلط کرتے ہیں، کرنے کے بعد دیکھو یہ طریقہ ہوتا ہے، اس نے مجھ سے اجازت لی ہے کہ میں بات کر لوں،
تو ہر بندے کو چاہیے کہ ہوش کو مخاطب کرے کہ یار میں جب دوسرے کی بات نہ ہو رہی ہو، پتہ ہے اس کی بات ختم ہو گئی ہے، پھر آپ کہیں بھی میں بات کرنا چاہتا ہوں، بالکل کریں. آپ کی باتوں کے لیے تو براڈ لگائی ہوئی ہے، تو سب بات کریں عزت احترام کے دائرے میں رہ کے. آپ سب مجھ سے زیادہ علم والے ہیں، سب سے نالائق کم علم میں بیٹھا ہوں. تو میں آپ پر امید کروں گا کہ آپ دونوں طرف سے یہی دعویٰ ہے کہ ہم حقیقی مسلمان ہیں. مسلمانوں والے اخلاق سے بات کریں، جو مخالفت کے لیے مسلمانوں کو اللہ نے اختیار دیا، اتنے اختیار کے اندر رہ کے، دائرے کے اندر رہ کے بات کریں. جی کریں مفتی صاحب. اچھا ملک صاحب، بس یہ مختصر بات ہے کہ پچھلے 2 دن کے اندر 3 ڈیبیٹس ہوئی ہیں میری آپ کے ساتھ، 3 ڈیبیٹ. اچھا 3 ڈیبیٹ میں بڑا بہترین منظم طریقہ تھا. میں کہتا ہوں اسی طریقے کو رائج کیا جائے. میرے ساتھ عامر نذیر بھائی بیٹھے ہوتے ہیں اور آپ کے ساتھ ہیپی بھائی بیٹھے ہوتے ہیں. ایک بندہ وہ مینج کر رہا ہوتا ہے ٹائم وغیرہ کو، تو 2 منٹ فکس ہوتے ہیں یا 2.5 منٹ یا 3 منٹ جو بھی ہے. بہترین ڈیبیٹ ہوتی ہے. اور ایک نا بس یہ ہے کہ ٹوٹل دورانیہ متعین کر لیا جائے کہ 1 گھنٹہ گفتگو ہوگی. میں کہتا ہوں 1 گھنٹہ بہت ہوتی ہے، بہت ہوتی ہے. 1 گھنٹہ ایک موضوع کے اوپر 1 گھنٹہ بس. تو بڑی اچھی گفتگو، بڑی، میں کہتا ہوں آپ جا کے دیکھیے کہ یہ لائیو چلتی رہی ہے یوٹیوب کے اوپر، فیس بک کے اوپر، ٹویٹر کے اوپر، انسٹاگرام کے اوپر، اور یہاں پہ 150 بندہ بیٹھ کے سنتا رہا ہے. ٹک ٹاک کے اوپر ہر بندے نے تعریف ہی کی ہے، یقین مانے. طلعت ملک صاحب میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں، لوگوں نے اپریشیٹ کیا ہے. میں مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں، مسلمانوں کی. قادیانی تو آپ کو گالیاں نکال رہے تھے، بہت زیادہ ہی گالیاں نکالی ہیں، بدتمیز لوگ ہیں یہ. لیکن میں مسلمانوں کی بات، مسلمانوں نے آپ کو اتنا اپریشیٹ کیا ہے، اتنا اپریشیٹ کیا ہے کہ بھائی ڈیبیٹ کرنے اور کروانے کا یہ مفتی صاحب یہ دیکھ لیں. ملک صاحب ملک صاحب یہ آپ کے بیٹھے ہوئے، یہ آپ کے سرکاری احمدی آپ کو معاف نہیں کر رہے، تو یہ کیا کریں گے؟ یہ دیکھ آپ سنیں مفتی صاحب، آپ بھی لفظوں کا چناؤ اچھا کریں، ایسی باتیں کریں گے. موچی نے غلط الفاظ یوز کیتے ہیں. اچھا ابھی آپ چپ ہو جائیں پلیز. یہ دیکھ لیں. مجھے ہے نا، مجھے اختیار دیں ملک صاحب. میں پورا میں نے معاف کیا. 2 دن میں نے گالیاں انہوں نے مجھے دی آپ کی براڈ کے اوپر، میں نے معاف کیا. مجھے ابھی میں اس کو ابھی جواب دینا چاہتا ہوں. مجھے اجازت دیں، اجازت چاہیے. نہیں اجازت تھوڑی سی اجازت دیں مجھے. ایک منٹ بھائی یار تو سارے اس کو نیچے اتار دیں، نیچے اتار دیں. غیرت مند احمدی ہو، اسی سارے بغیرت ہو گئے. چپ کر جاؤ. عامر صاحب دیکھیں، مفتی صاحب نے جو زبان اختیار کی آپ کے سامنے، جب آپ ایسی زبان اختیار کریں گے تو میں کیسے ان کو روکوں گا؟ یہ تو آپ سے زیادہ گالیاں دیں گے اور ایسی زبان استعمال کریں گے. ویسے کریں پلیز. مفتی صاحب آپ کے اوپر فرض ہے، میں اور یہ لوگ تو ان پڑھ ہیں، آپ تو مفتی ہو دین اسلام کے، تو آپ سے ہم لوگوں نے سیکھنا ہے. آپ ایسی لینگویج استعمال کریں، اس طریقے سے بات کریں کہ کسی کی انسلٹ بھی نہ ہو، میسیج بھی آپ اپنا دے دیں. پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں. عامر صاحب آپ بھی انہیں ریکویسٹ کریں، سمجھائیں اپنی زبان میں پلیز. ملک صاحب مرشد نے چک لو، انہیں کوئی غلط لفظ سے نہیں کیا یار. یار میں تیرے کو پوچھ رہا ہوں. اچھا غلط نہیں تو پھر میں بھی غلط نہیں بولاں گا. میں تو اجازت منگی، میں تو غلط لفظ بولیا بھی کوئی نہیں. چھوڑ دو ان کو، چھوڑ دو ان کے حال پہ. ان کی مجبوریاں مجھے پتہ ہے. یہ حقیقی احمدی ہیں جی. مرشد تھلے چلے جا، انہوں آندے یار اتنے چھوٹی سرکار ہے یار. چلے جا ابے لو پھر ملک صاحب آپ بات کرو. بولے گا جو آپ بولے گا، صرف بولے گا، صرف بولے گا، اس کو نیچے اتار دیں. مفتی صاحب آپ بات کریں. اچھا بات یہ ہے کہ ابھی پھر ڈیبیٹ ملک صاحب شروع کی ہی جائے. آج کس موضوع پہ آپ نے بات کرنی ہے؟ آج میں نے کرنی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، وہ کہاں ہیں، زندہ ہیں، فوت ہو گئے ہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں. نہیں اور نہیں وہ 2 موضوع ہو جائیں گے. ایک موضوع کافی ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ایک موضوع کافی ہے. 2 موضوع کو چھیڑیں گے تو ٹھیک ہے محترم. ٹھیک ہے.
अच्छा, ये मौजू है आज के हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहाँ पर है? हाँ, कहाँ पर ये अकीदा जो आपका है, आप कहते हो आसमान पर, हम कहते हैं फौत हो गए। आपने अपनी अकली निजाम जो दलीलें देनी तस्वीर है बड़ी कर दे जरा, तस्वीर बड़ी कर दे। अब और डिबेट शुरू हो कितनी मैं गई। बड़ी करा खिंच के, इस तो बड़ी मेरे को नहीं होती। नहीं, असल में कई चीजें वो दिखानी होती है ना, हवाले वगैरह, तो और तस्वीर थोड़ी बड़ी कर दे। बड़ी तो है तस्वीर। मैं दसना तो नहीं, किस तरह करो। खलीफा जी बैठे जे। मैं बताता हूँ, अच्छा अच्छा, मैं बताता हूँ। ओहो अच्छा। ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਜਾਓ, ਜਿਹੜਾ ਗੈਸਟ ਆਪਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਗੈਸ ਚੁੱਕਦੇ ਹੋ, हाँ हाँ ਉੱਥੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਗਰਾਰੀ ਜੀ ਬਣੀ ਹੋਵੇਗੀ ਰਾਈਟ ਸਾਈਡ ਤੇ ਟਾਪ ਤੇ। ਉਹ ਲਾ ਸੈਟਿੰਗ ਲਈ। ਹੁੰਦੀ, ਉਹਦੀ ਉਹਦਾ ਸੈਟਿੰਗ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੈਨਲ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਵੱਡਾ ਪੈਨਲ ਕਰ ਦਿਓ, ਜਿਹੜਾ ਰਾਈਟ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਤੀਸਰਾ, ਉਹ ਕਰਕੇ ਵੇਖੋ। ब्रावो ब्रावो मलक साहब, हो गया, ठीक हो गया। मुफ्ती साहब अपना वाला आप कैमरा साहब को मतलब पीछे करें, जूम आउट करें, बहुत नहीं नहीं करीब नहीं, आपको कोई ना प्रॉब्लम चल। खलीफा एक मिनट, यार, कोई ना प्रॉब्लम चल रही है। कौन कौन बैठा हुआ है मुझे नजर ही नहीं आ रहा। एक मिनट एक सारा कोई नजर आ रहा है, ਇਹਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਵਾਓ। ਇਹ ਬਰਾਡ ਲਾਈਕ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, 200 ਲਾਈਕ ਨੇ ਸਿਰਫ। ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਕਰਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਲਾਈਕ। ਅੱਛਾ ਮਲਕ मिनट लाइक करो यार, थोड़ा शेयर करो यार, शेयर करो, डबल टैप करो भाई। पार्टियां मेरे खिलाफ हैं, सरकारी है। अच्छा मलक साहब इजाजत है? पुराने मलक साहब इजाजत है? अच्छा कर लें जी, आप क्या बात करें। ਥੱਲੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਥੱਲੇ ਚਲੇ ਜਾ ਯਾਰ, ਉਹ ਛੋਟੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਉੱਤੇ ਆਂਦੇ ਜ਼ਰਾ। ਯਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇੰਨੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਅੱਛਾ। ਲਾ ਕੇ ਥੱਲੋਂ ਛੋਟੀ ਸੀ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਓ, ਇੱਕੋ ਛੋਟੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਲਵੋ मलक ਯਾਰ। साहब, यार ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ शुरू होने लगी है। ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨਾ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਬਕਾਇਆ ਸਭ ਨੂੰ ਥੱਲੇ ਲਾ ਦਿਓ, ਬਕਾਇਆ ਸਭ ਨੂੰ ਥੱਲੇ ਲਾ ਦਿਓ। ਇੱਕ ਦੋ ओ चुप दो कर दो जा बंदे, यार, दोवां मुफ्ती तरफों दो साहब। बंदे बैठेंगे बस। मुफ्ती साहब चुप कर। इधर 100 बंदे जी। बैठे हैं, 50 ऊपर आपको प्रॉब्लम। कोई बंदे ने बात की, नीचे उतार दूंगा। बड़ी छोटी ठीक है, लेकिन मुनाजरा एक बंदे ना होना है ना, सारे ਨਾਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ नहीं ਨਾ। करना है, आप बेफिक्र हो जाओ। ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੈਰਤ ਜਾਗ ਪਵੇਗੀ ਵਿੱਚੋਂ ਕਈਆਂ ਦੀ, ਤਾਂ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਇਹਨਾਂ ਲੜਾਈ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਫਿਰ। ਯਾਰ ਤੇਰੀ ਗੈਰਤ ਤੇ ਉਂਝ ਮਰ ਗਈ ਹੈ ਯਾਰ। यार ਵੇਖ ਲਓ, ਇਹ ਵੇਖ ਲਓ। ताने छोड़ मलक दो, साहब ਇਹਦੇ बात ਉੱਤੇ करो। ਇਹਨੂੰ ਲਾ ਦਿਓ, ਐਡੀ ਥੱਲੇ ਲਾ ਤੇਰੇ ਦੀ ਦਿਓ। ਗੈਰਤ नहीं नहीं नहीं, ਪਾਕਿस्तान लगा जा, ਤੈਨੂੰ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸਿਆ ਤੇ ਹੈ। पड़ेगा, नहीं उतारूंगा, ਤੂੰ छोड़ो। ਆਪਣਾ ਪਤਾ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਯਾਰ, ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੀ। हेलो ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹਦਾ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੀ, ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਓਏ ਹਟਿਆ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤਾ ਗੈਰਤ ਮੰਨਦੇ ਨਾ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟੁਰ ਜਾਓ। ਜਿਹੜਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੂੰ ਐਡਾ ਸਾਨ, ਜੇ ਤੂੰ ਐਡਾ ਸਾਨ ਟਾਈਮ ਦੇ ਕੇ ਆਓ, ਟਾਈਮ ਦੇ ਕੇ, ਜੇ ਤੂੰ ਐਡਾ ਟਾਈਮ ਸਾਨ ਦੇ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਆਓ। ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ਾਈ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ਾਈ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆਉਣਾ, ਇੱਥੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਕੇ ਆ ਜਾਓ। ਪੂਰੇ ਇੱਥੇ ਕੈਨੇਡਾ ਟਾਈਮ ਦੇ ਕੇ ਆ ਜਾਓ, ਤੇਰੇ ਟਾਈਮ ਯੂਰਪ ਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੁੰਮਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇਰਾ ਆ ਜਾਓਗੇ। ਇਹ ਪਰਸੋਂ ਇੱਕ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਹਰਾਮਜ਼ਾਦਾ ਸਾਬਤ ਕੀਤਾ। ਤੇਰਾ ਅੱਬੂ ਪੂਰੇ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਪਿਓ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਘੁੰਮਦਾ ਰਿਹਾ, ਮਿਲਣਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਪਾਣਾ ਆ ਜਾ। जो अल्लाह का नाम है। ਜਿਹਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਅੱਬੂ ਨੂੰ। ਇੱਥੇ ਆ ਜਾ, ਉਹ ਸਾਨ ਆਇਆ ਸੀ, ਇੱਥੇ ਆ ਜਾ, ਸਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾ, ਵਾਲਿਆ ਸੀ। ਤੈਨੂੰ ਸਾਬਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਅੱਬੂ ਕਿਹੜਾ ਹੈ। ਤੇਰਾ ਅੱਬੂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸ ਪਵੇਗਾ। ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਓਗੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਬੂ ਦੱਸ ਪਵੇਗਾ। यार ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਮਿਲਣਾ ਸੀ, ਪੂਰਾ ਯੂਰਪ ਘੁੰਮਿਆ ਤੇਰਾ ਪਿਓ। ਔਰ ਤੇਰਾ ਪਿਓ ਮਸੀਤੇ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੀ, ਉੱਥੇ ਦੂਜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਓ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਉਸ ਮੱਥਾ ਸਾਹਮਣੇ ਲਾਣਾ ਹੀ ਆ। ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣਾ ਸੀ, ਇੰਨੀ ਪਾਵਰ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਾਲਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਾਲ ਦੇ ਪੈਰੋਕਾਰ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਓ ਨੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੋ, ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੋ। ਇਸ ਗੱਲ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਇਹੋ ਹੀ ਕੰਮ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ- ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਗਏ ਖੱਡੇ ਚ, ਆਪਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਾਇ ਸਾਰੇ। ये ऊपर बस एक ठीक है, बंदा दोनों ही बैठा- ठीक है, बस एक ठीक बंदा कोई है। बैठा ऊपर है, ये कौन है? बस ठीक है, आप या आप दोनों, हम दोनों, बस ठीक हाँ। ठीक ठीक, बिल्कुल ठीक। अच्छा जी, मलक साहब मौजू है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहाँ पर है, यही है ना? जी जी, कहाँ पर नहीं है, आपने बताना है। वो आसमान पर है, वो जिंदा है। मैंने आपको बताना है नहीं, वो अभी फौत हो पहले गया। तो आपने मौजू दिया था कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम यार कहाँ आप पर है ये। वो अल्फाजों से ना खेलें आप। अच्छा, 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 मौजू- सुने सुने सुने। अच्छा, आसमान साबित सुने करना है। ना, मुफ्ती साहब मैंने भी बोलने दो प्लीज। ईसा अलैहिस्सलाम कहाँ पर है, आपका क्या अकीदा है, आपने वो साबित करना है। मेरा क्या अकीदा है, मैंने वो साबित। बिल्कुल ठीक। अच्छा, ये है स्टॉप वॉच, मैंने गूगल पे लगाई है। लगा दो। पहले आप बात करेंगे कि मैं करूंगा? नहीं आप करें, आप करें, आप करें। चले, 2-2 मिनट काफी हैं? जी जी, जो आपकी मर्जी है, 3 मिनट 2 मिनट 1 मिनट जो जितना 2-2 मिनट काफी है, काफी है, काफी है। और टोटल दुरानिया होगा 1 घंटा, ठीक है? ठीक है, ठीक। 3:09 पे बात शुरू हो रही है।
4/9 पर इसको एंड कर देंगे, ठीक है? आप सऊदीया में? नहीं, मैं पाकिस्तान में। अच्छा पाकिस्तान, ठीक है। अच्छा जी, चले जी मौजू शुरू कर रहे हैं। मैं टाइम अपना शुरू कर दूं। अच्छा जी, टाइम शुरू हो गया। बात यह है कि मलक साहब ने मौजू आज दिया है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहाँ पर है। तो इसका जवाब ये है कि मुख्तसर जवाब ये है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर हैं। आई रिपीट अगेन, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अभी आसमान पर हैं। मैं एक दफा और रिपीट करता हूं। इन्होंने सवाल किया था कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहां पर हैं, तो मैं रिपीट कर रहा हूं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर हैं और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ ही बैठे हैं। एक नशिस्त पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा है आसमान पर, और दूसरी नशिस्त के ऊपर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर जलवा अफरोज हैं, बैठे हुए हैं। मलक साहब, आपने किसी और को भी उठा रही है कॉल पे? वो आना आपकी तरफ से है ना मेरी तरफ से? हैप्पी साहब है, हैप्पी साहब। अच्छा, हैप्पी साहब, ठीक। तो मेरी स्क्रीन पता नहीं क्या है कि छोटी बड़ी, आप वो 4 वाला ही कर दें, 4 वाला ही। और फिर मैं ट्राई करता हूँ। नहीं, पहले जो आपने था ना, पहले ठीक था, वो 4 वाली ऑप्शन। ये चले, ये भी चल जाएगी, लेकिन चलो ठीक। पता नहीं आज प्रॉब्लम है कुछ के जनाब तस्वीर सही दिखाई नहीं दे रही। तो बहरहाल मैं टाइम अभी छोड़ता हूँ, और टाइम तकरीबन खत्म ही हो गया है। अब आप बात शुरू करें जी। देखिए, आपने कोई सबूत दलील नहीं दे। अगर मूसा अलैहिस्सलाम के साथ भी बैठे हैं तो इसका मतलब तो 100% हमारी बात ठीक है कि मूसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए हैं, और फौत हुए के शख्स, फौत हुआ भी शख्स बैठ सकता है। तो वहाँ ईसा अलैहिस्सलाम वहाँ पर हैं, तो दोनों रूहानी तौर पर बिल्कुल ठीक है। इसमें तो कोई दूसरी बात नहीं। आप तो मेरे हक में दलील दे दी कि मूसा के साथ अगर ईसा अलैहिस्सलाम बैठे हुए हैं, तो ये तो 100% मेरी गारंटी है, मेरी जो मेरा अकीदा है उसके मुताबिक ये बात 100% ठीक है कि मूसा अलैहिस्सलाम फौत हुए हैं, और एक किसी पर बकौल आपके वो बैठे हैं, दूसरे पर ईसा अलैहिस्सलाम बैठे हैं। तो मेरी गारंटी जो मैंने दी थी, आपने ये शहादत दे दी कि ईसा अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम जो फौत हो गए हैं उनके साथ बैठे हुए हैं, तो वो भी रूहानी तौर पर और ये भी रूहानी तौर पर, जिस्मानी तौर पर नहीं। जी मोहतरम। अच्छा जी, मैं टाइम शुरू कर रहा हूँ। मलक साहब कह रहे हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए हैं, जबकि मलक साहब के जो मिर्जा साहब हैं वो फरमाते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जिंदा है आसमान पर। हवाला सुनिए, कह रहे हैं हवाला कौन नहीं दिया। अब हवाला सुनिएगा, ये पहला हवाला आने लगा है मेरी तरफ से। रूहानी खज़ाइन जिल्द 8 है, सफ़ा 68 है। मिर्जा कादियानी साहब फरमाते हैं, हाजा हुआ मूसा फतल्लाहुल्लाज़ी अशारल्लाहु फी किताबिही इला हयातिही व फरद अलैना अन्नुमिना बिअन्नहु हय्युन फिस समाई हय्युन फिस समाई व लम यमुत, मरे नहीं है, लम यमुत, मरे नहीं है, व लैसा मिनल मय्यितीन, वो मुर्दों में से नहीं है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, मैंने कहा था हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ ही आसमान पर बैठे हैं, तो वो जिस नशिस्त के ऊपर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बैठे हैं ना, और मिर्जा साहब ने बिठाया है, और कुरान के अंदर इशारा है, मिर्जा साहब कहते हैं कि ये वो मूसा, ये वही मूसा मर्दे खुदा है जिसकी निस्बत कुरान में इशारा है, कुरान के अंदर आया है कि वो जिंदा है। ये तो कह रहे हैं ना कि वो रूहानी तौर पे जिंदा हैं और जिस्मानी तौर पे नहीं, रूहानी नहीं, जिस्मानी तौर पे जिंदा हैं, वो मुर्दा नहीं है। और कुरान के अंदर इस चीज का जिक्र मौजूद है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जिंदा है, और हम पर फर्ज हो गया है। मिर्जा साहब कहते हैं हमारे ऊपर फर्ज है कि हम इस बात पर ईमान लावें
کہ وہ زندہ آسمان میں موجود ہے، زندہ آسمان میں موجود ہے اور مردوں میں سے نہیں۔ اب زندہ ہیں تو وہ حج کے لیے بھی آتے ہیں۔ روحانی خزائن جلد 17 صفحہ 101 کے اوپر مرزا صاحب کہتے ہیں سب بجسم عنصری آسمان پر جا بیٹھے ہیں، کیونکہ اس قدر شہادتیں ان کی موت پر ہمارے پاس موجود نہیں، بلکہ حضرت موسیٰ کی موت خود مشتبہ معلوم ہوتی ہے، کیونکہ ان کی زندگی پر، زندہ ہونے پر یہ قرآن کی آیت گواہ ہے، یعنی یہ کہ فلا تکن فی مریۃ من لقائہ، اور ایک حدیث بھی گواہ ہے کہ موسیٰ ہر سال 10,000 قدسیوں کے ساتھ خانہ کعبہ کے حج کرنے کو آتے ہیں، آسمان سے حج کرنے کو آتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تو میں نے بات کر لی ہے، 2 دلیلیں دی ہیں، ملک صاحب آپ بات فرمائیں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ روحانی طور پر ابھی کوئی جسمانی طور پر آسمان پر جا سکتا ہے، یا انہوں نے کہیں لکھا ہے جسمانی طور پر جاتے ہیں اور جسمانی طور پر آتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے اگر انہیں کوئی یہ بات کی ہے تو ان کا اشارہ روحانیت کی طرح ہے، اور وہ زندہ ہے۔ زندہ سے مراد یہ ہے کہ نبی رسول کا پیغام نہیں مرتا، کوئی بھی نبی رسول آیا نا تو اس کا جو پیغام ہے وہ پیغام نہیں مرتا۔ نبی رسول تو انسان ہوتے ہیں، انسان فوت ہو جاتے ہیں، تو وہی اشارہ ہے۔ وہ پیغام موسیٰ نے جو دے کر گئے تھے انسانیت کو، وہ پیغام زندہ ہے، وہ تو نہیں فوت ہوتا۔ سارے نبی رسولوں کے پیغام کا مجموعہ یہ کتاب قرآن ہے، اور وہ زندہ ہے اس روحانیت میں اور علمی طور پر۔ جسمانی طور پر آپ نے کوئی نہیں ثبوت دیا، اور بلکہ مرزا صاحب کی کتب سے آپ ایک جگہ سے حوالہ دے رہے ہیں، دوسری جگہ انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ کسی جگہ سے کسی جگہ موسیٰ علیہ السلام سفر کر رہے تھے، اس سفر کے دوران موسیٰ علیہ السلام کو موت آ گئی۔ اب متکلم کی ایک بات کو سمجھنے کے لیے دوسری جب بات میں جانا ضروری ہے۔ جس طرح قرآن کی ایک آیت میں اگر واضح تشریح نہیں ہے تو قرآن کی دوسری آیت میں اس بات کی تشریح آ جاتی ہے، اور قرآن کا جو میں سمجھتا ہوں سمجھنے کا اسلوب ہی یہی ہے، اور نبی رسولوں کی بھی بات سمجھنے کا اسلوب یہی ہونا چاہیے کہ ایک بات میں اگر واضح مطلب نہیں ہے، اس میں اعتراض یا اشغال پیدا ہو رہے ہیں، تو دوسری ان کی کسی کی پیغام میں یا کلام میں یا تحریر میں اس کا واضح میننگ آ جاتا ہے۔ یہی اللہ اور اللہ کے رسول کے نظام ہوتے ہیں۔ تو مرزا صاحب کی وہ تحریر کا واضح چیز آ گئی کہ انہوں نے اسی کتاب میں لکھا ہوا ہے، آگے بھی پڑھیں تو آپ کو میٹھا میٹھا کھانے کی عادت ہو گئی ہے، کہنے کوڑا نہیں کھانا میں تھکڑا پہنتا ہے۔ تو آپ نے وہ نہیں پڑھا، مرزا صاحب کی عبارت نہیں پڑھی کہ موسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہو گیا، وہ فوت ہو گئے، سفر کے دوران فوت ہو گئے۔ پھر جو متکلم کہہ رہے فوت ہو رہے ٹائم ختم ہو، جسمانی طور پہ انہیں کیسے حیات مان سکتے ہیں؟ جزاک اللہ۔ ٹھیک۔ اچھا یہ ہے کہ ملک صاحب نے زور دیا اس کے اوپر کہ وہ روحانی طور پر لکھا ہے۔ میں کہتا ہوں، میں چیلنج دیتا ہوں ملک صاحب، مرزا صاحب کی ان 2 تحریروں کے اندر روحانی طور پر لکھا ہے، ثابت کر دیں، منہ منگا انعام میں ابھی دوں جے کہ مرزا صاحب نے ان 2 تحریروں کے اندر لکھا ہو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام روحانی طور پر زندہ ہے۔ منہ مانگے انعام کا اعلان میں کرتا ہوں، میں ریپیٹ کر رہا ہوں، منہ مانگا انعام دوں گا۔ مرزا صاحب نے اگر لکھا ہو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام روحانی طور پر آسمان میں موجود ہیں تو منہ مانگا انعام میں دوں گا۔ جبکہ روحانی خزائن جلد 17 صفحہ 101 تحفہ گولڈویہ کے اندر مرزا صاحب نے واضح طور پہ لکھا ہے کہ جسم عنصری آسمان پر جا بیٹھے، روحانی نہیں، جسم عنصری کے ساتھ۔ اور جسم عنصری لکھا ہوا ہے، آپ کہہ رہے روحانی لکھا ہوا ہے۔ یہ آپ نے مرزا صاحب کے اوپر جھوٹ بولا ہے، یہ مرزا صاحب کے اوپر آپ نے جھوٹ بولا ہے کہ مرزا صاحب نے لکھا ہوا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تو وہ روحانی طور پہ زندہ ہے۔ تو یہ تو کم از کم ملک صاحب آپ کو شرم آنی چاہیے۔ ایک طرف آپ مرزا صاحب کو اپنا نبی اور رسول مانتے ہیں، اور دوسری طرف ان کو آپ جھوٹا بھی کہہ رہے ہیں،
और झूठ उनकी तरफ मंसूब कर रहे हैं, जबकि आपके मिर्जा साहब ने वो बात कही नहीं है जो बात आप उनकी तरफ मंसूब कर रहे हैं। तो कम अज कम इतनी गैरत और शर्म तो होनी चाहिए। यहाँ तो कोई पीर मुरीद अपने पीर की तरफ कोई झूठ मंसूब नहीं करता, तो आप उम्मती हो के एक नबी के तो अपने नबी की तरफ झूठ मंसूब कर रहे। मेरा टाइम खत्म हुआ। जी मुफ्ती साहब, आपने अच्छी बात की। जिस तरह आप अपने नबी के साथ झूठ मंसूब करते हैं कि कुरान में कोई दलील नहीं है, कोई आयत नहीं है जिसमें ईसा अलैहिस्सलाम का ज़िंदा आसमान पर होना अल्लाह ताला ने बताया है, लेकिन आप अपने नबी पर शर्म करें और हया करें, झूठ मंसूब करते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ईसा अलैहिस्सलाम ज़िंदा है और आसमान पर है। पूरी मैं कहता हूँ आप नबी तो नबी खुदा पर झूठ मंसूब करते हैं। किताब पूरी के अंदर कहीं अल्लाह ताला ने नहीं बताया कि ईसा इब्न मरियम ज़िंदा है और वो आसमान पर है। ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हदीस यानी जितनी हदीसें और रिवायतें हैं उनमें एक भी नहीं है। तो ये आपको शर्म नहीं आती कि आप खुदा पर झूठ बांधते हो और अपने रसूल नबी को भी मानते हो, नबी को झूठा भी करार देते हो, नबी से साथ मंसूब करते हो। तौबा नौज़बिल्ला, नकल कुफर ना बाशत कि नबी को झूठा करार देते हो कि उसने कहा है कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमान पर है। कहाँ है? दिखाओ। कुरान में कहते हो दिखाओ। तुम अल्लाह को झूठा कर देते हो, नबी को झूठा कर देते हो, और जिस नबी को मानते हो और शर्म ही नहीं आती उस नबी को झूठा करार दे देते हो अपने अकीदों की वजह से कि हमने अपने अकीदे सच्चे करने हैं और ईसा इब्न मरियम को आसमान पर जिंदा बिठाना ही बिठाना है, क्योंकि हमारा अकीदा है। हमारे बाप दादा मसीहों से मुसलमान हुए हुए हैं, मसीहत हमारे अंदर से अभी तक निकली नहीं है। वो अकीदे अभी भी बकाया जात आपके अंदर मौजूद है मसीहों की कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है और आसमान पर। मैं आपसे इल्तिमास करूंगा अपनी नबी को ऊपर झूठ मत मंसूब करो। नबी ने कोई ऐसी बात नहीं की, शर्म कर लें। ना खुदा को झूठा करार दो। भरे कुरान के मजमूए में अल्लाह ने ना ईसा अलैहिस्सलाम का आसमान पर ना हयात होना, ये दोनों चीज़ें नहीं बताई। मैं तो आपसे फिर फाइनली सवाल करता हूँ, आप अपनी बारी में जवाब भी दे दीजिएगा कि नबी टाइम खत्म हो गया। टाइम वैसे खत्म हो गया। साथ में लेना 5 सेकंड। अगली टर्न में सवाल कर लीजिएगा, टाइम खत्म हो गया। अच्छा जी, गुजारा ये है कि अभी इन्होंने ये बात की है कि मुसलमान ये झूठ मंसूब करते हैं अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमान पर मौजूद है, और पूरे कुरान में कहीं पर भी नहीं है। ठीक है जी, अब इस पर पक्के रहिएगा, इसको लॉक कर लें कि कोई ये कहे कि कोई नबी जिंदा आसमान पे मौजूद है और ये भी कहे कि कुरान के अंदर ये लिखा हुआ है, तो ये झूठ होता है। ठीक है ना जी, इसको लॉक कर लें। तो कोई ये कहे कि कोई नबी आसमान में जिंदा मौजूद है और ये कुरान में लिखा हुआ है, ये झूठ होता है। ठीक हो गया। अब मैं आपको बताता हूं कि किसने कहा। ठीक है, आपने तो कोई दलील नहीं ना दी, मैं आपको दलील देता हूं। आपने कोई दलील दी कि मुसलमान ये कहते हैं तो लिहाजा ये कहां पे लिखा हुआ है, कोई दलील आपने दी। मैं आपको दलील देता हूं। रूहानी खजाइन जिल्द 8 है, सफा 69 है, अनवारुल हक अल हिस्सातुल उला है। मिर्जा साहब कहते हैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में, कहते हैं कि जिसकी निस्बत कुरान में इशारा है, अशार अल्लाहु फी किताब ही इलाहे आते ही, इशारा है कि वो जिंदा है। मूसा के बारे में कुरान के अंदर लिखा हुआ है। अब आपने मुझे कुरान की वो आयत दिखानी है कि कहां पे लिखा है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जिंदा मौजूद है। समझ आई कि नहीं? वरना ये आपने तस्लीम कर लिया कि ये झूठ है। समझ आई कि नहीं? तो आपने खुद ये तस्लीम कर लिया कि मिर्जा कादियानी साहब ने ये झूठ बोला है। समझ आई कि नहीं? मेरा टाइम खत्म हुआ जी। कुरान क्या मैंने इनसे सवाल क्या किया था, अभी तक इन्होंने सबूत नहीं दिया कि जो इल्ज़ाम ये नबी पर लगाते हैं वो ठीक है। नबी का पूछा था कि तौबा नौज़बिल्ला, ये नबी को झूठा करार दे देते हैं अपने अकीदों की वजह से। कुरान में किसी जगह अल्लाह ने नहीं बताया कि ईसा इब्न मरियम जिंदा आसमान पर है। ये कहते हैं नबी ने फरमाया, और नबी ने कुरान के खिलाफ नबी कोई बात कर सकता है?
کہو کہ ہمارے عقیدوں میں فرمایا ہے کہ نبی نے فرمایا. ہمارے عقیدوں میں اور کوئی گنجائش نہیں ہے کہ ہم نبی پر الزام لگا کر توبہ نعوذ باللہ اور قرآن پر یعنی اللہ پر الزام لگا کر اپنے عقیدوں کو سچا کرے. جو میری بات سن رہے ہیں 9500 بندہ اوپر نیچے اور کسی جگہ، انہیں کہیں کہ قرآن کی آیت لے آؤ کہ عیسیٰ ابن مریم زندہ ہے اور آسمان پر ہے. ان کو پتہ ہے سرکاری مسلمانوں کو یہ کہاں سے عقیدہ آیا ہے، قرآن میں تو نہیں ہے. پھر یہی بات آگے آ گئی کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ثابت نہیں کر سکتے. کوئی روایت ایک حدیث لے آئیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے اور آسمان پر. آپ کو یہی بتایا، قرآن میں اللہ نے نہیں بتایا. یہ الزام لگاتے ہیں زندہ آسمان پر ہے، خدا کو توبہ نعوذ جھوٹا قرار دے دیتے ہیں. پھر یہ نبی کو جھوٹا قرار دے دیتے ہیں. نبی کی حدیثوں کے ذخائر میں، روایت کے ذخیروں میں ایک روایت اور حدیث نہیں ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ آسمان پر. انہوں نے اس بات کو چھوا ہی نہیں کیونکہ ان کے پاس جواب نہیں ہے. ایک مفتی صاحب کی میں ہوشیاری اور مکاری بڑی زبردست پہچان گیا ہوں، جس چیز کا جواب ان کے پاس نہ ہو اس کو چھوتے ہی نہیں ہے. انہیں چھونے ہی نہیں ہے، نہیں تو میں پھنس جانا ہے. جواب جو نہیں ہے میرے کو. آج 3 دنوں سے یہی ہو رہا ہے، جو میں سوال کرتا ہوں جس کا جواب ان کے پاس نہیں ہوتا تو یہ اس کو ایڈریس ہی نہیں کرتے، لیتے ہی نہیں ہے. سائڈ مارو ادھر نکل جاؤ، ادھر نکلو. وہاں سے نہ نکلیں. مرزا صاحب کی عبارت جو ہے وہ مجھے پتہ ہے، آپ ماشاءاللہ ان پہ ایمان نہیں رکھتے. یہ عیسائیوں کو جواب دیا گیا ہے کہ جو ان کی کتب میں ہے کہ اللہ نے ٹائم ختم ہوا جی، ٹائم ختم ہوا. اچھا جی، لو جی، بڑے بڑے بلنڈر مارے ہیں ملک صاحب نے. بہرحال مبارک دیتا ہوں میں پوری جماعت احمدیہ کو کہ آج ماشاءاللہ الحمدللہ سبحان اللہ طلعت ملک صاحب نے مرزا غلام قادیانی کو کذاب اور دجال ثابت کر دیے. بڑے ڈنکے کی چوٹ سے ثابت کر دیے. اپنے ہاتھوں سے ہی چھری پھیر دی ہے، چھری پہ ذبح کر دی، ذبح کا تاریخی طور پہ ذبح کر دیا ہے کہ واقعی مرزا قادیانی جھوٹا انسان تھا. میں نے ان کو یہ کہا، یہ کہہ رہے تھے کہ جو یہ کہتا ہے کہ قرآن کے اندر موجود ہے کہ نبی زندہ ہے آسمان پر، وہ جھوٹا ہے. تو وہ میں نے ان کو مرزا صاحب کی کتاب کے اندر سے دکھا دیا. مرزا صاحب کہتے ہیں کہ اشار اللہ فی کتاب ہی الہیات ہی وفرض علینا نؤمن بانہ حی فی السماء ولم یمت ولیس من المیتین. اور میں نے کہا تواڈے مرزا جی کہندے جے پہ کہ قرآن کے اندر لکھا ہوا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام زندہ آسمان پہ موجود ہیں. تو انہوں نے اپنے ہاتھوں سے مرزا قادیانی کو کذاب اور دجال ثابت کر دیا. سبحان اللہ، سارے قادیانیوں کو مبارک ہو. لڈیاں پاؤ تے پگڑے پاؤ، لڈیاں پاؤ. میں بھی کہندا سا طلعت ملک صاحب دی جماعت انہاں دی منجی کیوں ٹھوک دی ہے، وہ وجہ اج سامنے آئی جے. اے جے وجہ کہ طلعت ملک صاحب خود اپنے ہتھی ٹائم تک میرا ٹائم دوبارہ شروع کرو. ٹائم پورا ہو گیا، 2 منٹ ہو گئے. نہیں، اللہ دی قسم ہے 15 سیکنڈ باقی سن. نہیں بھائی، اللہ دی قسم چکی ہے، میں قسم چکی. نہیں میرا ٹائم دوبارہ نہیں. انصاف ملک صاحب، انصاف. ہیپی صاحب آپ لگا سکتے ہیں ٹائم. ہیپی صاحب، ملک صاحب انصاف. میرے تے یقین کرو نا یار، میرے تے یقین کرو نا. اسکرین پہ لگا دوں، میں اسکرین پہ لگا دیتا ہوں. یہ لے چلے لگ گیا نہیں ٹائم جی. چلو ہونا جو چلو ٹائم. اچھا چلیں ٹھیک ہے، لگ گیا. چلیں ٹھیک. اچھا جی، تو یہ کہہ رہے تھے کہ جو یہ کہے کہ قرآن کے اندر ہے کہ نبی آسمان پہ زندہ ہے، وہ جھوٹا ہے، کذاب ہے، دجال ہے، فراڈیا ہے، جھوٹ بولتا ہے. تو میں نے مرزا صاحب کی کتاب کے اندر سے ہی دکھا دیا کہ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بجسم انصری آسمان پہ موجود ہیں. روحانی طور پہ نہیں، جسمانی طور پہ. جسمانی طور پہ میں نے حوالہ دی ہے، دلیل دی ہے. اور بلکہ ابھی تک میں 3 دلائل دے چکا ہوں. ملک صاحب نے ایک دلیل بھی نہیں دی. میں تو 3 دلائل دے چکا ہوں، ملک صاحب نے ایک بھی نہیں دی. میں 3 دلائل دے چکا ہوں، ملک صاحب نے ایک دلیل بھی نہیں دی. اب
चौथी दलील सुनिए। कहते हैं कि कुरान के अंदर कहाँ पे लिखा है, कौन सी आयत है कि जिससे साबित होता हो कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा मौजूद है। ठीक है जी, लो जी, अब हम आपको दिखाते हैं कि कहाँ पे कुरान में लिखा हुआ है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमान में मौजूद है। सूरा अत-तौबा है और आयत नंबर है जनाब 33। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिलहुदा व दीनिल हक्की लियुज़हिरहू अलद्दीनि कुल्लिही। और ये आयत पेश करके मिर्जा साहब कहते हैं कि ये आयत जिस्मानी रूहानी नहीं, जिस्मानी और सियासत मुल्की के तौर पर हजरत मसीह के हक में पेश हुई है कि वो जिस गलबा कामिला दीन इस्लाम का वादा दिया गया है वो गलबा मसीह के जरिए से ज़हूर में आएगा। और जब हजरत मसीह अलैहिस्सलाम दोबारा टाइम पूरा हो गया जनाब, हौसला करते हैं। बात यह है कि ये मिर्जा साहब ने इबारत में जो लिखा है ये मसीहों के लिए लिखा है कि वो कहते हैं कि हमारी किताब में मौजूद है कि अल्लाह ताला ने मसीह इब्ने मरियम को बेटा कहा है, अल्लाह का बेटा कहा है और जिंदा कहा है। तो वहाँ पर मिर्जा साहब ने जवाब दिया है, अगर तुम्हारी ये बात मान ली जाए इशारतन, उन्होंने नहीं ये कहा सराहतन कुरान में मौजूद है, ये अकल वालों के लिए है और ये उलमाओं के लिए नहीं है, खासकर 14वीं सदी के उलमाओं के लिए। मिर्जा साहब की जो है इनको ना छुएं आप, खुदा का वास्ता सरकारी उलमाओं से दूर रखें मिर्जा साहब की जितनी तालीमात है। मिर्जा साहब ने सराहतन नहीं फरमाया, इशारतन फरमाया है और मसीहों को जवाब दिया है कि तुम जिन आयतों को लेकर अपने नबी को आसमान पर और खुदा का बेटा बना बैठे हो, इस तरह के इशारे तो मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान में मौजूद है, जिन्हें ये अपना हथियार बना के जमात के और मिर्जा साहब के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं। मुफ्ती साहब थोड़ा पढ़ भी लिया करे हो, मेहरबानी कीता करो, पढ़ लिया करो, दजल करो, पर इतना मत करो कि तुसी आप ही दज्जाल बन जाओ। दज्जाल तो आप हो, दजल करते हो, पर वो वाला हकीकी दज्जाल आप ना बन जाओ, दुनिया ਨੂੰ रहने दो। फिर इनको ने तौबा नौज़बिल्लाह, इन्होंने अपने खुदा को झूठा करार दिया अपने अकीदों को सच्चा करने के लिए। पूरे कुरान के ज़ख़ीरे में अल्लाह ने नहीं बताया जो कुरान का मालिक है, लेकिन इन्होंने खुदा को झूठा कर दिया और कहा हमारा अकीदा ठीक है। फिर इन्होंने तौबा नौज़बिल्लाह अपनी नबी को झूठा कर दिया कि नबी की इबारत में नहीं है, किसी हदीस में, किसी रिवायत में नहीं है कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमान पर है। इन्होंने नबी को झूठा कर दिया, अपने को खुदा को झूठा कर दिया, सिर्फ अपने अकीदों को सच्चा करने के लिए। आज अकीदों को सच्चा फरमा कर अपने साहब के सामने बैठे हुए। कोई शर्म करो, खुदा को सच्चा करो और रसूल को सच्चा करो, अकीदों को हराओ उनके सामने। जज़ाकल्लाह। चलो टाइम खत्म हो गया। अच्छा जी, लो जी, मुझे कह रहे हैं मलक साहब कि तुम दज्जाल हो, जबकि इन्होंने अपने हाथों से मिर्ज़ा कादियानी को दज्जाल साबित कर दिया, कज़्ज़ाब साबित कर दिए। अपने हाथों से मिर्ज़ा कादियानी को दज्जाल और कज़्ज़ाब साबित करके मुझे कह रहे तुम दज्जाल हो। चल, ये है, इसको कहते हैं उल्टा चोर कोतवाल को डंटे, इसको कहते हैं। अच्छा, मैंने 4 दलीलें अभी तक दी हैं, 4 दलीलें, और इनके पास एक चीज का भी जवाब नहीं है, और इन्होंने एक दलील भी नहीं दी अभी तक एक दलील भी नहीं दी, सिवाय गप्पे मारने और इल्जामात लगाने और गाली गलोच करने के अलावा इनके पास कख कंडा नहीं। और मैंने 4 दलीलें दी है, जवाब कोई नहीं, जवाब नजर। मैंने दलाइल दिए, 3 दलाइल दिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदा होने के, खुद मिर्जा कादियानी ने अपनी किताबों के अंदर लिखा है, उसका कोई जवाब नहीं है। वो जी रूहानी है, और रूहानी नहीं जिस्मानी, जिसमें उनसे लिखा हुआ है, अपने तो सही पढ़ी पुड़ी है को नहीं आपने। अच्छा, अब जो मैंने ये सूरा अत-तौबा की आयत 33 पेश की थी जो कि मिर्जा साहब ने लिखी है, और मिर्जा साहब ने ये रूहानी खज़ाइन जिल्द 1 सफ़ा 593 ब्राहीने अहमदिया के अंदर ये बात लिखी है। और ब्राहीने अहमदिया वो किताब है, मिर्जा कादियानी कहता है कि ये किताब मेरे ऊपर इल्हाम हुई है, मेरे खुदा ने मेरे ऊपर नाजल की है, या अपनी तरह से मैंने कौन ही लिखी। उसी किताब के अंदर कुरान की आयत पेश करके
मिर्जा कादियानी कहता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमान पे मौजूद है और दोबारा जिंदा आसमान से नजूल करेंगे। क्या कुरान बदल गया है? आपने कहा कुरान में कहां लिखा हुआ है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमान पे मौजूद है? मेरा टाइम खत्म हुआ। देखें, जो मैंने बात की है इन्होंने अभी तक छुई ही नहीं है। और ईसा अलैहिस्सलाम को कुरान से और नबी की हदीसों से सच्चा क्यों नहीं कर रहे हो? उस तरफ 6 मरतबा, जिस बात को मैं 6 मरतबा 10 मरतबा कहता हूँ उसका जवाब ही नहीं देते, और जिस जगह नहीं देता हूँ वो कहते हैं इनको बताओ कि मेरा चैलेंज ये है कि मिर्जा साहब की इबारतों का फहम मैं बयान करूँगा। ये कहते हैं नहीं तू नहीं बयान कर, तेरा फहम मनना ही नहीं। मुफ्ती साहब, आपकी बीमारियां मुझे पता है, आप कहते हो फहम हम बयान करेंगे और गलत बयान करेंगे और उसी में से सवाल और एतराज उठाएंगे। मुफ्ती साहब, आप जैसे लोगों को मैं जानता हूँ, इसलिए मैंने पहले ऐलान यही कर रखा है कि फहम मैं बयान करूँगा। इबारत आप बताओ, इबारत आप बताओ, उसका फहम मैं बयान कर रहा हूँ, उसके ऊपर सवाल या एतराज उठाओ। जी, आप उसका एतराज या सवाल उठाओ। ये कहते हैं नहीं फहम भी मैं बयान करूँगा, तो आपका काम ही फौल है। आप तो पहले से शैतानी कर रहे हैं, दज्जल और बेईमानी कर रहे हैं कि मिर्ज़ा साहब जो फहम बता ही नहीं रहे, आप वो फहम हमें बताते हैं और कहते हो यही फहम अब हम आपको बताएंगे। गलत बात है। मेरा दावा यही है कि आपके दज्जल, झूठ और बेईमानी की वजह से कि आप वो फहम बताते हो जो मिर्ज़ा साहब ने बताया ही नहीं। हम बताते हैं, हम उन पर ईमान रखते हैं, तो आप उसको मानते नहीं हो। ये कौन सा तरीका भाई? तो मुफ्ती साहब, आपने वो जवाब नहीं दिया। आपकी कौम, आपके सरकारी मुसलमान इंतजार कर रहे हैं सुनने के लिए वो आयत जिसमें अल्लाह ताला ने ईसा इब्ने मरियम को जिंदा आसमान पर बताया है। कुरान की आयत बताओ या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और रिवायत बताओ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की फरमाया कि ईसा इब्ने मरियम जिंदा है और आसमान पर है। वो तो छूंदे ही नहीं है। मुफ्ती मुफ्ती नू ले जाओ, इन्हू लाहौर पढ़ाओ, इन्हें नहीं बचना, वो इन्हें नहीं बचना, लाहौर पढ़ाओ इन्हू। अच्छा जी, मलक साहब, लाहौर मेरी नहीं ਤੁਹਾਡੀ ਪਹੁੰਚਣ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆ ਗਈ ਏ ਯਾਰ। ਲਾਹੌਰ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿਓ ਬਸ जल्दी जल्दी। ਬੰਦੇ ਕੇ ਦਿਮਾਗ का ਲੈਵਲ ਦੇਖੀਏ यार। ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਮਸੀਹ ਮੌਤ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮਸੀਹ ਮੌਤ ਵੀ ਯਕੀਨ ਜਾਣੋ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗਾ ਹੀ ਸਾਜੇ ਹੈ। ਉਹ ਨਾ ਪਿਛਲੇ ਸਫੇ ਤੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਲਿਖੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਅਗਲੇ ਸਫੇ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਮਸੀਹ ਮੌਸਾ ਭੁੱਲ ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਸਨ। मैं पिछले सफे ते लिख के की आया सर है। कुरान की आयत इन्होंने मांगी, मैंने इनको कुरान की आयत दी है। कहते हैं नहीं तू तो कुरान टच भी नहीं किया है। हाँ जी, अच्छा। फिर इन्होंने जो सवालात किए मैंने उसके जवाब दिए, तो कहते हैं इन्हें कोई जवाब ही को नहीं दिता। ए चुक के लै जाओ इन्हों। मलक साहब, वैसे तुहानू चुकन वाले भी जड़े ने ना छड़ गए जे, सारे छड़ छुट गए जे। उन्होंने तुहानू तनहा छड़ दिता है। बोले कुत्तियां नी तरह घूमते रहो हुण है। हाँ, तुहानू छड़ गए जे सारे, तुहाडी जमात भी तुहानू छड़ गई जे। हाँ जी, तुहाडियां इन्हां करतूतां दी वजह तो। हाँ जी, ते गल है वे के की हो गया, की रौला पै गया। गल है वे के वेखो हुण दूजी आयत पेश करन लगा जे मैं। रूहानी खजाइन जिल्द 1 सफा 601। ये किताब भी बराहीन अहमदिया है, ये भी बराहीन अहमदिया ही है, जो कि मिर्जा कादियानी कहता है कि ये इल्हामी किताब है। मिर्जा कादियानी बनी इसराइल की आयत नंबर 8 पेश करके कहता है असा रब्बुकुम अन यरहमकुम। ये वाली आयत पेश करके कहता है कि खुदा ताला का इरादा इस बात की तरफ मुतवज्जे है जो तुम पर रहम करे। अच्छा, आगे जरा इबारत, क्योंकि टाइम मेरा खत्म हो रहा है। खत्म हो गया, खत्म हो गया। इबारत पढ़ लेंगे, अगली बारी मैंने बड़ी कोशिश की इबारत पढ़ने की। कोई गल नहीं, कोई गल। अच्छा, मुझे तो इस मौलवी पर शक हो रहा है कि कुरान का और सरकारी मुसलमानों का मुफ्ती नहीं है, ये तो मिर्जा साहब की किताबों का मेरे ख्याल मुफ्ती है। ये भूल गया है ये बेवकूफ इंसान। इन्होंने कुरान से और मुसलमात में से इन्होंने दलीलें देनी है। ये मिर्जा साहब की किताबें पढ़ के दलीलें दे रहे हैं हमें। ओ इन्हों चुक के ले जाओ, इन्हें नहीं बचना। ओ तुसी मेहनत लगता है मुफ्ती साहब, मिर्जा साहब तो ईमान ले आयो।
وہ میں تو کہنا قسم خدا کی مجھے بھی نہیں پتا ان عبارتوں کا جو مفتی صاحب پڑھ رہے ہیں. مفتی صاحب آپ تو میں جماعت احمدیہ کی کتابوں کے مفتی بن گئے ہیں. اوے من گیا آپ مرزا صاحب کی سچائی. اچھا مرزا صاحب کی باتیں بیان کر رہے ہیں اور یہ کہتے ہیں یہ سچ ہے. دیکھو مرزا صاحب کی باتوں کو یہ سچ مان رہے ہیں. وہ اہل علم جس کے پاس علم ہے وہ سوچ لے اور دیکھ لے کہ یہ باتیں جھوٹی ہے سچی کہے گا سچی ہیں. تو سچائی کہاں سے لے رہے ہیں؟ مرزا صاحب سے. پھر مانو مرزا صاحب نے سچ بتایا ہوا ہے. کہتے نہیں وہ پھر پیڑ ہوندی ہے درد ہو جانا ہے سانو وہ مختلف جگہ تے درداں اٹھانیاں گرے منا گے. وہ اس کی باتیں سنو عقل والے بندو. مرزا صاحب کی باتیں دیکھ کر اپنی سچائی بیان کر رہا ہے. اس کا مطلب ہے یہ مرزا صاحب کو سچا مان رہا ہے. اس نے ایک دلیل ایک آیت قرآن کی دی ہے تو بتاؤ جس میں اللہ نے بتایا ہو کہ عیسیٰ ابن مریم زندہ آسمان پر ہے. ایک حدیث یا روایت بتائے یہ اس کا ہاتھ بھی نہیں لگاتا ہے. آیت کوئی اور پڑھتا ہے کہتا ہے ہاں میں نے آیت پڑھ دی. اور یہ تو آیت جو ثابت کر زندہ اور آسمان کا لفظ قرآن میں یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور روایت کے ذخیرے میں دکھاؤ ثابت کرو. انہوں چھونا نہیں ہے. مرزا صاحب کی کتابوں پر اس نے یہ مفتی پڑھا جو کیا ہے مفتی صاحب کی کتابوں پر کیا اور مرزا صاحب کو سچا مان رہا ہے. اپنی سچائی کی دلیلوں پر مرزا صاحب کی تحریریں بیان کر رہا ہے. یعنی انہیں سچا مان رہا ہے تو دلیلیں بیان کر رہا ہے نا. ان کی عبارات بیان کر رہا ہے سچائی کے لیے. مفتی صاحب مان گیا. مجھے پہلے پتا تھا مرزا صاحب پر ایمان لے آئے ہو عبارتوں پر ایمان لے آئے ہو. ماشاءاللہ ان کی اپنی سچائی کی دلیلوں کے لیے مرزا صاحب کی عبارتیں پڑھ رہا ہے. میں مان گیا ہوں. چھپے رستم احمدی بھائی چھپے رستم احمدی یہ دور سے پھر ہوا ٹائم بابا ہو گیا جی کی کر دے میرا بھی ٹائم کھائی. اچھا اس بندے کے ذہنی توازن کا اندازہ لگائیے. صحیح صحیح تہاڈی جو بات تہاڈو لتر پھیر دی ہے بلک جی صحیح لتر پھیر دے تو لترا جو گئی ہو میں تو سمجھتا سا کہ نہیں مینوں ترس آ گیا سی تہاڈے اوتے. صحیح تہاڈی جماعت تہانوں لتر پھیر دی. اللہ دی قسم کمال ہو گئی. سنو ملک صاحب پتہ کیا بات یہ ہے یہ دوسری آیت میں آپ کو پیش کرنے لگا ہوں سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 8. مرزا صاحب کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں کہ یعنی اگر طریق رفق اور نرمی اور لطف احسان کو قبول نہیں کریں گے اور حق محض جو دلائل واضح اور آیات بینہ سے کھل گیا ہے اس سے سرکش رہیں گے تو وہ زمانہ بھی آنے والا ہے کہ جب خدا تعالیٰ مجرمین کے لیے شدت اور عنف اور قہر اور سختی کو استعمال میں لائے گا اور حضرت مسیح علیہ السلام نہایت جلالت کے ساتھ دنیا پر اتریں گے نازل ہوں گے اور تمام راہوں سڑکوں خشو خشاک سے صاف کر دیں گے. کج اور ناراض کا نام و نشان نہ رہے گا اور جلال الہی گمراہی کے تہم کو اپنی تجلی قہری سے نیست و نابود کر دے گا. اور یہ کون سی آیت ہے؟ آیت ہے سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 8 جس سے مرزا صاحب ثابت کر رہے ہیں کہ دیکھو یہ آیت بتاتی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ آسمان پہ موجود ہے. دوسری آیت سورہ توبہ کی آیت نمبر 33 یہ مرزا صاحب نے لکھ کے کہا ہے کہ اس آیت میں لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ آسمان پہ موجود ہے. معافی چاہتا ہوں ٹائم پورا ہو گیا. اچھا میں کہہ رہا مان گیا میرا ایمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنا مضبوط ہو گیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 1400 سال پہلے ان مولوی علماء کو جوتیاں مار کے گئے ہیں زبردست میرے آقا محمد مصطفیٰ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ صلاۃ درود پڑھو نبیوں پر سارے لوگ ان کی سچائی پر کہ مرزا صاحب نے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث 1400 سال پہلے ان کی سچائی کے دلیل کہ میری امت پر ایک زمانہ آئے گا میری امت کے علماء آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر بدترین یعنی سوروں کتوں بندروں سے بھی بدتر. سبحان اللہ میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ. میں آج اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تصدیق کر رہا ہوں اور ان کی سچائی کی دلیل ایک اور میرے سامنے آ گیا. سبحان اللہ. مفتی صاحب تھوڑا سا شرماؤ سائڈ پوز مارو. اے شرمایا جڑا
وہ یہ وہ پوز ہے، ان کو پہچان لو. یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کس شان سے پوری ہوئی ہے، کیسے جوتیاں مار کے گئے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو 1400 سال پہلے، ان علماء کو. آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ یہ حدیث نہیں بتائیں گے. اچھا مولا جو ہے نا بے شرمی یار، یہ حدیث ضعیف ہے، سور بندر بن جائیں گے، خنزیر بن جائیں گے، یہ حدیث ضعیف ہے. یا چپ کر، اس حدیث پہ بات ہی نہیں کرو، چپ ہو جاؤ، حدیث نہیں بولو. اور یہ حدیث کھانے پیڑ ہوتی ہے، درد ہوتی ہے، جس میں آپ کی پہچان ہو رہی ہے کہ آپ کون لوگ شاتمیت کر رہے ہو اور الٹے الفاظ الٹے طریقے ہمارے پر لگا کے اس میں سے نکال رہے ہو. میں نے آپ کو بتا دیا تھا واضح کہ یہ جو مرزا صاحب کی تحریر ہے یہ عیسائیوں کے لیے ہے، جو وہ کہتے ہیں کہ ہماری کتاب میں اشارے موجود ہیں. تو انہوں نے وہ فرمایا قرآن میں اشارتاً یہ بات موجود ہے، صراحتاً نہیں کہا. مفتی دجال صاحب، او دجال مفتی صاحب بولو، اشارتاً مرزا صاحب نے مسیحوں کو جواب دیا ہے کہ اگر تمہارے ان کی نام ہے تو ہمارے بابا ہو گیا جی، بادو ہو گیا جی. اوکے سوری بادو ہو گیا. اچھا باندر سور کا یقین ہو گیا کہ مسلمان باندر سور خنزیر. اچھا یقین ہو گیا تمہیں میں یقین دوانا وا میں تھوڑا جا نیڑے تے ہو ذرا. لو جی کھولو پھر کتاب اخبار قادیانی اخبار پیغام صلح 7 اپریل 1934 کا شمارہ صفحہ 15. اور تب آپ نے نزول المسیح میں سے حضرت مرزا صاحب کا وہ رویا پڑھا جس میں حضور نے لکھا ہے کہ میں نے دیکھا کہ میں ایک جنگل میں ہوں اور میرے ارد گرد بہت سے درندے اور بندر اور سور وغیرہ ہیں. اور اس سے استدلال یہ کیا کہ یہ جماعت احمدیہ کے لوگ ہیں. اور یہ ملک صاحب جے باندر سور خندیر، ہاں جی تہاڈی جماعت جے، اور تہاڈی جماعت تے تہاڈے خلیفے جے باندر سور. مرزا مسرور صاحب نو کیا مرزا جی نے اے سوراں دی جماعت ہے، سوراں دی جماعت ہے، سوراں دی. اور سورو اور سورو تہاڈے مرزا جی نے کیا ہن یقین کریا جے. تسی کہندے مینوں یقین ہو گیا کہ اے مولوی باندر سور نے. ہن یقین ہونا چاہیے تانوں کہ واقعی یہ جماعت باندراں تے سوراں دی جماعت ہے. سمجھ آئی جے کہ نہیں؟ تے او اسی مشاہدہ ماشاءاللہ روزانہ ہی کرنے ہیں کہ جویں تسی سوراں منگراں آپس گھل دے ہو اور لڑدے ہو، ایک دوجے دیاں تمبیاں لاندے ہو، ایک دوجے نو لتر مار دے ہو، روزانہ اسی وینے روزانہ صحیح تہاڈی درگت صحیح درگت بتاتے. اللہ بلا صاحب تسی ایسے جو گئی سمجھ آئی جے کہ نہیں؟ ہوں یقین ہویا جے کہ نہیں؟ کیا مولوی باندر سور نے، کیا جماعت والے باندر سور نے ہیں؟ اچھا اب کھول لیتے ہیں ہم وہ نزول المسیح، اس کے اندر کیا کہتے ہیں مرزا صاحب. یہ دیکھ، یہ ہم نے اپنی کتاب کے اندر بھی اس کا ذکر کیا ہے، یہ اصل سکین بھی لگا. اچھا یقین ہو گیا جی، ٹائم برابر. دیکھیں آدھی بات، نہ ان کے پاس عقل ہے، نہ ایمان ہے، نہ علم ہے. ابھی سنیے گا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ میری امت یہ ماننے والے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے 73 فرقوں میں بٹ جائیں گے، 72 جہنمی ہیں. یعنی اجماع کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنمی قرار دیا ہے. ایک ناجی جماعت ہے. یہ کہتے ہیں نہیں، جو ناجی ایک جماعت ہے اس کی علماء تو توبہ نعوذ باللہ بندر سور بن گئے ہیں. 72 فرقے ہم سچے ہیں، ہمارے علماء سچے ہیں. او جاہل اکبرو، جو 72 جہنمی ہیں ان کے ہی علماء انہیں وہ عقیدے دیے، اسی وجہ سے وہ جہنمی بنے. تو وہ علماء کیسے ٹھیک ہو سکتے ہیں 72 فرقوں کے؟ ایک ناجی جو جماعت ہوگی اس کی علماء ٹھیک ہوں گے. 72 کے عالم جو ہیں بندر اور سور ہوں گے، جو نبی نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں فرمایا ہے. تو سوچو میرے بھائی کہ جماعت تو ایک ناجی ہے، تو کیا میرے پیارے بھائی ایک جماعت جو ناجی ہے، یہ جو 72 فرقے ہیں جو جہنمی ہیں، جہنمیوں کے علماء بندر اور سور ہوں گے، یا جو ناجی ایک جماعت، یعنی ایک جماعت لے لو، ایک جماعت کے علماء وہ ہوں گے؟ نہیں، ایک کے نہیں ہوں گے، 72 کے ہوں گے. کیوں؟ انہیں اللہ کا دین بتایا ہی نہیں. خود بھی جنت میں جا رہے ہیں، ان کے ماننے والے بھی جنت میں جا رہے ہیں. تو علماء کن کے ہو گئے؟ سور اور بندر.
बतरियों के, वो बतरियों कोई ईमान और अकल की बात है। ਹੁਣ ਤੇ औरत ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਹਣੇ ਤਾਣੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਹੋ, ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਹੋ। ਜਮਾਤ ਤੇ ਇੱਕ ਨਾ ਜੀਏ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਜਮਾ ਵਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਰਾ ਇਜਮਾ ਦੇ ਉਲਮਾ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਤੇ ਠੀਕ ਹਨ, ਜਨਮੀ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਬਲਕਿ ਇੱਕ ਨਾਜ ਜਿਹੜੀ ਜਮਾਤ है उसके उलमा वो जो है वो क्या नाम है जन्मी है, या आसमान के नीचे मखलूक खराब है। और ये मैंने सिर्फ इल्म से ही बताना है, मनवाना नहीं है ना, तुसा मनना है। आज तक मान लेना तो ऐब और बुराई दुनिया तो ख़त्म हो जाती, मंदा कोई भी नहीं है। मैंने सिर्फ अकली दलील से साबित कर दिया कि 72 फिरकियों के टाइम वादू हो गया जे के बंदर रसूल है जी। फरमाए ਉਹ ਟਾਈਮ ਵਾਧੂ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਟਾਈਮ ਲਊ ਉਹ ਬਾਂਦਰ ਸੂਵਰ। ਹਜੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਬਾਂਦਰ ਸੂਵਰ ਕੌਣ ਨੇ? ਉਹ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਆਪਣੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਦੀ ਮੰਨ ਲਵੋ, ਮੇਰੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮੰਨੀ ਨਾ ਮੰਨੋ। ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਬਾਂਦਰ ਤੇ ਸੂਰ ਹੋ, ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ ਨਾ ਮੰਨੋ, ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਦੀ ਤੇ ਮੰਨੋ, ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮੰਨੀ ਤੇ ਖਲੀਫਾ ਜੀ ਦੀ ਮੰਨ ਲਓ, हैं अपने खलीफा जानी दी। खुतबाते महमूद जिल्द 16 ते सफा 36 ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੁਰੱਬੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਸਾਜੇ ਤੇ ਮੁਰੱਬੀਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਕਾਦੀਆਨੀ ਮੁਰੱਬੀਆਂ ਨੂੰ जामिया अहमदिया ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ मुझे मालूम हुआ है कि सिवाय इसके कि इन्हें कहा जाए कि वफात मसीह की ये आयतें रट लो या नबूवत के मसले की ये दलीलें याद कर लो, इन्हें और कोई बात नहीं सिखाई जाती। जिसके माना ये है कि हमारा काम इतना ही है कि कुछ लोग खराबी करें और हम उसे मिटा दिया करें। गोया खुदा के पास नाउजुबिल्ला तमीरी काम को कोई और चीज नहीं, बस तखरीबी काम ही है। तुहाडे खलीफा जी ने कहा कि तखरीबी काम करते ने मुरब्बी कि वफाते मसीह ते हयाते मसीह दे उत्ते ही वफाते मसीह दे उत्ते आयतां रटदे ने, ए तखरीबी काम है। हाँ जी अच्छा अगे की कहंदे जे? आंदे ने कि ए वेखो खुतबाते महमूद जिल्द 16 सफा 37। और जब भी मैंने इनकी उमंगें पूछी तो उन्होंने जवाब दिया कि हम तबलीग करेंगे, और जब सवाल किया कि किस तरह तबलीग करोगे तो ये जवाब दिया कि जिस तरह भी तबलीग होगा बस तबलीग करनी है। मेरे टाइम चल ये अल्फाज क्या है? टाइम पूरा हो गया, टाइम एटी जल्दी पूरा हो गया। भाइयों इन्होंने काम की अकल की बात तो एक ही नहीं करनी है। मिर्जा साहब की किताबें रीडिंग किए जा रहे हैं और फहम अपना लेकर उसमें एतराज उठाए जा रहे हैं। हालांकि दावा मेरा आप सबको पता है कि फहम मैं दूंगा और उस पर इतराज उठाओ। कहते हैं नहीं नहीं ये तो फिर साढ़े को शाही क्यों नहीं जानी, झूठ दजल और बेईमानी वाला फहम हम देंगे, फिर उसी में सवाल और इतराज उठाएंगे। अलबत्ता सुने छोड़ दें, ये वो कौम है जिन्होंने मुसलमानों के 3 खलीफाओं का खून किया, हज़रत उमर का, हज़रत उस्मान का और हज़रत अली का। ये खूनी बैठे हुए हैं, ये मुसलमानों ने खून किया है, ये उसी जमात में से हैं। इनका दावा है हम छलकाली सच्चे मुसलमान। फिर आगे चलें, यहाँ ख़त्म नहीं हो गया मामला। इन्होंने इनके दिल को सुकून नहीं आया, फिर इन्होंने नबी के ख़ानदान के साथ औरतों बच्चों बड़ों के साथ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को क्या किया, इमाम हसन को जहर दे दी। इमाम हुसैन के साथ करबला में इन्होंने क्या किया, ये बैठे हो। और ये हिस्ट्री बताती है 100 के हिसाब से या हज़ारों के हिसाब से मुफ्ती थे। ऐ जड़ा बैठा था उनकी बकाया जात ऐ सामने मुफ्ती, उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल का फतवा दे दिया था कि ऐन इस्लाम के मुताबिक है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद करना। ये उन मुफ्तियों में से पहचान लो, ये 14वीं सदी के उलमाओं से है जिनके नबी भी बता गया कि 72 जो है जन्मी है, अपने आप को मुसलमान कहते होंगे, नमाज रोजा हज ज़कात करते होंगे, पर जन्मी है। ऐ बैठा तेरे पहचान लो। एक नाजी जमात है, ये आपको सच नहीं बताएंगे, दजल और बेईमान लोग है। इन्होंने नबी को नहीं बख्शा, खलीफाओं को नहीं बख्शा, असी ते दूर दिल्ली दूर दूर दूर। हाँ कह रहे सच नहीं बताएंगे ये मौलवी। मैं ना मेरी बात को झूठा साबित कर दे, मुंह मंगा इनाम क्यों नहीं ले रहा? मुंह मंगा इनाम है, मैं तो बार बार ऐलान कर रहा हूँ, कहते सच नहीं बताएंगे, सच नहीं बताएंगे। वो कई एक गल मेरी झूठी साबित कर दियो, मुंह मंगा इनाम ले लो जाओ।
1000 ਪਾਉਂਡ ਤੇ 2000 ਪਾਉਂਡ ਤੇ 5000 ਯੂਰੋ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੂੰਹ ਮੰਗੇ کرو ثابت کہ جمع پونجی صرف بک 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 کرتے جائے آپ. مولوی جھوٹ بولدا، مولوی جھوٹ بولدا. انج نہیں ہوندا، انج نہیں ہوندا. اچھا جی، خطبات محمود جلد 16 صفحہ 37 کے اوپر کہتے ہیں یہ الفاظ کہنے والے کی ہمت تو بتاتے ہیں مگر عقل تو نہیں بتاتے. الفاظ سے یہ تو ظاہر ہوتا ہے کہ کہنے والا ہمت رکھتا ہے مگر یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ کہنے والے میں عقل نہیں ہے. بے عقل ہو تسی سارے قادیانی مربی. تواڈے خلیفہ جی کہندے نے پے تواڈے چ عقلاں کوئی نہیں جے ہے. پاگل ہو تسی پاگل. اے تواڈے خلیفے نے تانوں کیا جے؟ اپنے خلیفے دی تے منو. اچھا جی، اور نہ وسط خیال ہے. جس طرح ہوگا تبلیغ، جس طرح ہوگی کریں گے، جس طرح ہوگا تو سور کیا کرتا ہے. اگر سور کی زبان ہوتی تو اس سے پوچھا جاتا کہ کس طرح حملہ کرے گا تو وہ یہی کہتا کہ جس طرح ہوگا کروں گا. بس سور کا یہ کام ہے کہ وہ سیدھا چل پڑتا ہے. آگے نیزہ لے کر بیٹھو تو وہ نیزے پر حملہ کر دے گا. بندوق کے لیے بیٹھو گے تو بندوق کی گولی کی طرف دوڑتا چلا جائے گا. بس یہ سوروں کا حملہ ہے. جماعت احمدیہ کے مربی سور ہیں، ان کا سوروں کا حملہ ہے. یہ سور ہیں. تواڈے خلیفہ جی کہندے جے پہ میں نہیں کہندا پیا. او سورو، او سورو خنزیرو. او تواڈے خلیفہ جی کہندے جے پہ میں نہیں کہندا پیا. کہہ دیو ہون بھی کہہ دیا جے. مولوی نے کبھی سچ نہیں بولنا. ٹائم پورا کرو. آپ کو میں تو نہیں کہہ رہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھائی سور تو تم سے بہت اچھے ہوں گے. یعنی بدترین مخلوق، سور سے بھی گندی مخلوق، کتے، بندر، ان سب سے گندی مخلوق اگر زمین پہ نالی کے گٹر کے ٹٹی کے جو کیڑے ہیں وہ بھی مخلوق ہے اللہ کی، اس سے بھی بدتر یہ علماء ہوں گے. دیکھ لو یہ فوٹو دیکھ لو. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ نبی کہہ رہے ہیں، یہ رسول اللہ کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں. حدیث میں موجود ہے ان کی کتب میں. حدیث جماعت احمدیہ کا ذخیرہ نہیں ہے، یہ مسلمانوں کا ذخیرہ ہے. ان میں لکھا ہوا ہے کہ میری امت کے علماء آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر بدترین یعنی سور، کتے، بندر، نالی کے گندے ٹٹی کے جو کیڑے ہیں ان سے بھی بدتر ہوں گے. اے بیٹھے رہے دیکھ منہ کٹ کے بیٹھے رہے ہیں. شرم نہیں آ رہی کہ ساڑھے بارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کہہ کے گئے؟ ابھی بے شرم ہو گیا. ایک سے بے شرمی والا احساس سنا مفتی صاحب سے، جڑا بے شرمی والا احساس دیو میں کہنا چس کرا دیتی نے، چس کرا دیتی. یہ میں نے ہیپی صاحب دوبارہ لگاؤ ٹائم، بولے ہیں بیچ میں ٹائم دوبارہ لگائیں. میں کتنے دن بولے ہیں؟ نہیں ہاں میں کتنے دن بولے ہیں؟ ہیپی صاحب غلط کر لیں. نہیں غلط کر لیں. میں کتنے دن بولے ہیں؟ دوبارہ لگاؤ. ہیپی صاحب ٹائم ہاں ہی غلط چپ کر کے بیٹھنا ہے. ہاں بے شرمی والے ہنسے دکھائے، ابھی آپ کا حق ہے پریکٹیکل کر کے. اے ہوتا ہے بے شرمی والا ہنسا وہ تکاؤ، لیکن بولنا نہیں ہے. میں کوئی کبھی بولوں گا تو پھر آپ کا ٹائم شروع. تو یہ میں قربان آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام، اس سچے نبی پر جس نے 1400 سال پہلے ایسے علماءوں کی بشارت دی تھی اور پیشن گوئی کی تھی. ایک بار مفتی صاحب اس پیشن گوئی کے مطابق ہاتھا تکا دے، منہ ادھر کرو، منہ ادھر نہ کرو، منہ ادھر کرو، منہ ادھر ادھر ادھر، ہاتھا دیکھ لو، بے شرمی والے ہاتھے دیکھ لو. میں کہہ رہا ہوں سون دیکھ کے میرا ایمان مضبوط ہوتا ہے. آپ ماشاءاللہ اتنے وہ ہیں، آپ کو دیکھ کے میرا ایمان مضبوط ہوتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ 1400 سال پہلے آپ کی نشانی دے گئے. اب میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں، مرزا صاحب کی جتنی عبارتیں آپ نے پڑھنی ہے ایک ایک کر کے پڑھو، اس کا فہم میں بیان کروں گا، اور اس کے بعد آپ کو کوئی اعتراض ہے، اشغال ہے، آپ کریں. قبول ہے تو اپنی باری تو عبارت پڑھ کے خاموش ہو جائے، آشرائی نہیں کرنی. اس کا فہم میں بیان کر دوں گا. میرے فہم کے اوپر جو میں بیان کروں گا آپ نے سوال کرنا ہے، اعتراض کرنا آپ کرو. آپ کو قبول ہے تو اگلی باری سے شروع ہو جائے. لیکن آپ تو دجل کرنے آئے ہو بیچ میں. آپ مجھ سے بڑے علم والے ہو، آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہم جھوٹ باندھ رہے ہیں، جھوٹ ہے نہیں، یہ آپ کو بڑے اچھے سے پتہ ہے. اور مفتی صاحب کی داڑھی چھوٹی کرانے لگے ہو کہ میں عالم بن گیا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق. انہوں نے تو مجھے پہچان لیا ہے.
وہ سچ انہیں نظر آئے گا جو ایمان والے ہوئیں گے. خدائے ذوالجلال واحد کی قسم میں نے ان کو پہچان لیا. یہ وہی علماء ہیں جن کے بارے میں نبی فرما گیا تھا 1400 سال پہلے. مفتی صاحب ایک بار تھوڑا جہاسا دے دو گے پلیز. مفتی صاحب دیکھیں بے شرمی والے ایسے چس کرا دے. ہوں ٹائم ختم ہویا, ٹائم ختم ہوا. میں دیکھو تساں ڈبل ٹائم لیا ہے, میں تمہیں روکیا نہیں, سمجھ آئی کہ نہیں. تساں کیڑے دی گل کیتی ہے نا, اے کیڑے نے نالی دے کیڑے, گٹر دے کیڑے نے مولوی, اے مولوی مفتی مبشر. تمہیں میں دسنا کیڑا کون ہے. اے ہن سنیا جے ذرا, اے تہاڈی کتاب روحانی خزائن جلد 21 تے صفحہ 127. اے لو اے عبارت, مرزا قادیانی کہندا ہے کرمے خاکی ہوں. کرمے خاکی, کرم کیڑے نو کہندے نے, گٹر دا کیڑا, نالی دا کیڑا. مرزا قادیانی کہندا میں گٹر دا کیڑا, نالی دا کیڑا میں. مرزا قادیانی کہندا جے پیا, اے سنیا جے ذرا. کرمے خاکی ہوں میرے پیارے, نہ آدم زاد ہوں بشر کی جائے نفرت اور انسانوں کی یار. ہوں پتہ چلیا جے نہیں جے پتہ چلیا, چلو بتانا وا. اور دسنا تو نالی دا کیڑا کیڑا ہوندا ہے. اے لو روحانی خزائن جلد 22 تے صفحہ 493. اے لو ہائی لائٹ عبارت. اے مرزا قادیانی تانوں سمجھاندا ہے پیا ملک جی, گٹر دا کیڑا مفتی مبشر نہیں بلکہ میں ماں. سنو, میں خوب جانتا ہوں, مرزا قادیانی کہندا ہے پیا میں خوب جانتا ہوں کہ میں اس عزت اور اکرام کے لائق نہ تھا جو میرے خداوند نے میرے ساتھ معاملہ کیا. جب مجھے اپنے نقصان حالت کی طرف خیال آتا ہے تو مجھے اقرار کرنا پڑتا ہے کہ میں ایک کیڑا ہوں نہ آدمی. وہ کہتا ہے میں آدمی نہیں ہوں, میں ایک کیڑا ہوں, میں ایک کیڑا ہوں اور مردہ ہوں. مرزا قادیانی کہنا میں مردار ہوں نہ زندہ, میں زندہ نہیں ہوں, مردار ہوں. مگر اس کی کیا عجب قدرت ہے کہ میرے جیسا ہیچ اور نا چیز اس کو پسند آ گیا, اور پسندیدہ لوگ تو اپنے اعمال سے کسی درجہ تک پہنچتے ہیں مگر میں تو کچھ بھی نہیں تھا, میں تو شے ہی کوئی نہیں تھا, میں تو شے ہی کوئی نہیں, میں تو کچھ بھی نہیں تھا. یہ کیا شان رحمت ہے کہ میرے جیسے کیڑے کو بھی قبول کیا. ہن پتہ چلیا جے کیڑا کیڑا ہوندا ہے. گٹر دا, نالی دا کیڑا تے پٹھ دا کیڑا, چمونا. پتہ چلیا جے مرزا قادیانی کہندا ہے میں پٹھ دا چمونا واں, کیڑا واں, گٹر دا کیڑا واں. مفتی مبشر نے کسی کتاب چ نہیں جے لکھیا کہ میں کیڑا واں. تسی مینوں کیڑا ڈبل ٹائم لے لیا. 1 منٹ میرا بھی کھا گئے ہو. ہیپی صاحب دوبارہ ٹائم لگائیے گا میرا. اور جاہل اکبر صاحب یہ اللہ تعالیٰ کی شان کے آگے, اس کی شان کے آگے اپنی عاجزی بیان کرنے کو کہہ رہے. اور جاہل اکبر تم اتنے جاہل ہو گئے, جاہل تو مجھے پتہ ہے پر اتنے جاہل ہو گئے خدا کی قسم مجھے اندازہ نہیں تھا کہ مخالفت میں اتنے گر جاؤ گے, جہالت میں اتنے گر جاؤ گے کہ تمہیں سچ اور جھوٹ, علم اور بے ایمانی کی چیز پہچانی ختم ہو جائے گی. یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے آگے مرزا صاحب نے اپنی عاجزی بیان کی ہے. عاجزی تو اس سے کیا مراد لیتے تو جاہل اکبر ہو. جب کوئی ٹایا وہ نہیں مکدے, کوئی عقل والی علم والی گل ہے تے دس مفتیا کہ کوئی نہ ٹا اور کوئی ٹا کے ویر پہ مکانا ہے کہ دے دیکھو کیڑے ہو گئے, یہ دیکھو یہ ہو گئے, یہ دیکھو وہ ہو گئے. اور جاہل اکبر یہ اللہ تعالیٰ کے اس کی ذات کے آگے ایک انسان کے اللہ کے نبی رسول کی عاجزی وہ بیان کر رہا ہے کہ میرے کو اس نے پسند کر لیا, چن لیا, میں تو ایک عاجز ہوں اس کی ذات کے سامنے. یہ تو وہ بیان کر رہے ہیں, لیکن جہالت اس کو بھی مخالفت بنا دیا. اور جاہل اکبروں کو ایمان کی بات کرو, جو بات میں نے کی تھی اس کو نہ نہیں کر رہے, لے رہے کہ مرزا صاحب کی کتاب آپ پڑھو, کتنا پیراگراف پڑھنا پڑھ دو, اور مجھے بولو ہاں اس کے بارے میں بتاؤ, میں اس کا فہم بیان کرتا ہوں. اس فہم کے اوپر, میرے فہم کے اوپر جو بیان کروں گا, سوال اعتراض کرنے تو کرو, آؤ میدان. کہتے ہو نہیں اتنے سن بھیڑ ہوندی ہے, ساڈے پلے شاہی کوئی نہیں رہندی, اسی آپ اعتراض نہیں کریں گے دجل اور بے ایمانی کر تے ساڈے پلے تے شاہی کوئی نہیں رہنی, پھر اسی کتوں جاواں گے, اسی کتوں کھاواں گے. ساڈی تے روٹی روزی ہر چیز اسے دین وچ ہے جڑا اسی ویچ کے حاصل کردے ہیں مرزا صاحب دے خلاف.
अक्ल की बात करो, अगर करनी है बात ये है ना ड्रामे करो आप, उल्टी चीजें मत बयान करें मिर्जा साहब की, जो मीनिंग और है दजल और बेईमानी की वजह से आप और करते हैं। आप उनका पैराग्राफ अब जो पढ़ना है पढ़ो, मुझे कहो हाँ भाई होने से फहम दे, मैं फहम दे दूंगा, उस फहम के ऊपर आपको जो सवाल है इतराज आ जाए मैदान में करें। मुफ्ती साहब ये मेरी बात टाइम शुरू हो गया मेरा हूं ना। अच्छा शुरू हो गया, टाइम क्या बता दे मेरी ये मेरा टाइम नहीं, शुरू करो दोबारा भाई, दोबारा टाइम शुरू करो भाई, नहीं टाइम दोबारा शुरू करो भाई, नहीं उसूल फिर बराबर है। हाँ टाइम दोबारा शुरू करो, टाइम शुरू है। अच्छा तुसी आंदे हो पे कि मिर्जा जी ने आईजी की है, आईजी चलो थोड़ी देर आसे मान लेने मिर्जा कादियानी ने आईजी की, अपने आप नूं कीड़ा क्या पिठ दा कीड़ा, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੇ ਨਾਲ ਬੋਲਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਬੇ ਦਾ ਕੀੜਾ ਹੈ, ਗਟਰ ਦਾ ਕੀੜਾ ਮਿਰਜ਼ੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਜੀ ਨਾਲ ਕਿਹਾ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਆਸੇ ਮੰਨ ਲੈਨੇ ਆ। ਇੱਧਰ ਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਨਾਜ਼ਲ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਮਿਰਜ਼ੇ ਕਾਦੀਆਨੀ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਤੇ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਅਲ ਫਜ਼ਲ ਅਖਬਾਰ 23 ਅਕਤੂਬਰ 1936 ਦਾ ਸ਼ੁਮਾਰਾ ਜੇ, ਇਹ ਜੇ ਦਾ ਫਸਟ ਪੇਜ, ਇਹ ਜੇ ਫਸਟ ਪੇਜ ਤੇ ਸਫਾ ਨੰਬਰ ਜੇ 6, ਉਠੋ ਸੂਰਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ, ਓਏ ਉਠੋ ਸੂਰਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ, ਓਏ ਸੂਰਾ ਉੱਠ ਜਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ, ਓਏ ਸੂਰਾ ਹੈ ਕਿ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਵੀ ਆਇਜ਼ੀ ਕਰਦਾ ਸੀ ਪਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਆਇਜ਼ੀ ਕਰਦਾ ਸੀ ਪਿਆ, ਆਇਜ਼ੀ ਚ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਪਿਆ ਉਠੋ ਸੂਰਾ, ਓ ਸੂਰਾ, ਓ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸੂਰਾ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਆਇਜ਼ੀ ਸੀ, ਆਇਜ਼ੀ ਸੀ। ਦੱਸੋ ਨਾ ਹੁਣ, ਦੰਦੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਹੁਣ ਕੱਢਿਆ ਜੇ ਜ਼ਰਾ ਦੰਦੀਆਂ, ਕੱਢੋ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਦੰਦੀਆਂ, ਕੈਮਰਾ ਆਨ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰਾ ਦੰਦੀਆਂ ਕੱਢ ਕੇ ਜ਼ਰਾ ਬਹਾਇਆ ਜੇ, ਭੰਗੜੇ ਪਾ ਕੇ ਬਹਾਇਆ ਜੇ, ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਨੂੰ ਸੂਰ ਕੀਏ ਹੈ, ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਵੀ ਆਇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਪਿਆ ਓਏ ਸੂਰਾ, ਉੱਠ ਸੂਰਾ, ਮਿਰਜ਼ਾ ਸੂਰਾ, ਓ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਸੂਰਾ है, ओए उठो सूरा नमाज पढ़ो। तो अभी आप कह रहे थे कि मेरे सामने पढ़े इबारत तो मैं इसका जवाब दे, तो अभी तक तो किसी चीज का आपने जवाब दिया कोई नहीं, तो किस चीज का जवाब देंगे आप? इस सूर का ही जवाब दे दे, उठो सूरा नमाज पढ़े हैं। और मिर्जा कादियानी ही फकत, अच्छा जी टाइम खत्म हो गया। अच्छा अभी मैं आपको टाइम देता हूँ, इबारत पढ़े, किताब का नाम, सफ़ा नंबर, हवाला आप देकर जो इबारत पढ़नी है पढ़ो, मैं जवाब देता हूँ। अब चलो ठीक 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 हो गया, चलो जी इबारत का जवाब दीजिए। वो इबारत थी 22 सफ़ा 493। मिर्जा कादियानी कहता है कि मैं खूब जानता हूं, खूब अच्छे तरीके से जानता हूं, अपनी औकात जान रहे हैं मिर्जा जी, अपनी औकात, मेरी औकात की है। देखो हाशिया राई ना कर मुफ्ती, हाशिया राई ना कर, मैं हाशिया नहीं, खूब जानता हूं, जो लिखा हुआ है वो पढ़ो, नहीं करो, तुम्हारी अपनी बदतमीजी की है, मैं खूब जानता हूं। तो नहीं है, दूसरे की भी इज्जत ना खराब करो, आपकी तो है ही नहीं, लेकिन जो लिखा मेरे हुआ है जो उसमें से एक नुक्ता ज्यादा करेगा वो खालिस नहीं, एक नुक्ता ज्यादा है ही नहीं, मैं खूब जानता हूँ, हराम का होगा। अब पढ़ो पढ़ो, चलो ठीक है, मेरा टाइम शुरू करो, ज्यादा ना करो, पढ़ो पढ़ो, ना करो टाइम यार, दोबारा शुरू करे आजे भाई, टाइम दोबारा शुरू करो, मैं देख रहा हूँ। नहीं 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 छोड़ो क्यों, छोड़ो क्यों, टाइम नहीं, टाइम दोबारा शुरू करो भाई, इतनी देर में ना भाई ना, इंज नहीं सुन लो, हैप्पी साहब इंसाफ करो भाई, टाइम दोबारा शुरू करो। आलम सुन ले, आप जितना टाइम लेके मैं वेना पे टाइम अजे लगा नहीं है, मैं जवाब नहीं पूरा होना मुझे तेरी नहीं टाइम मैनू दियो, पूरा दियो टाइम, मैनू पूरा चाहिए साहब। आप जितना टाइम यार टाइम ते ला दियो भाई, हैप्पी साहब इनको चलो भाई, मैं लगता टाइम लग जाए, चुप, मैनू इबारत पढ़न दियो, भाई हौसला रखो, इबारत सुनने का हौसला रखो। सुनो, मैं खूब जानता हूं कि मैं इस इज्जत के काबिल नहीं था और इकराम के लायक ना था जो मेरे खुदावंद ने मेरे साथ मुआमला किया। जब मुझे अपने नुकसाने हालत की तरफ ख्याल आता है तो मुझे इकरार करना पड़ता है कि मैं एक कीड़ा हूं।
ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੀੜਾ ਹੂੰ। ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਜੇ ਤੁਸਾਂ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੇ ਆਜ਼ੀ ਨਾਲ ਉਹ ਗਟਰ ਦਾ ਕੀੜਾ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਨਾਲੀ ਦਾ ਕੀੜਾ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਜਾਂ ਉਹ ਬੇ ਦਾ ਕੀੜਾ ਕਿਹਾ ਸੀ? ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਕੀੜਾ ਕਿਹਾ ਸੀ? ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੀੜਾ ਹੂੰ, ਇਹ ਤੁਸਾਂ ਦੱਸਣਾ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਵਕਤ ਚ ਦੱਸਣਾ ਜੇ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੀੜਾ ਹੂੰ ਨਾ ਆਦمی। मिर्जा कादियानी कहते मैं आदमी है ही नहीं। मिर्जा कादियानी ने अपने आदमियत की नफी कई दफा की है। किरमे खाकी हूं मेरे प्यारे, ना आदमजाद हूं, मैं बंदे दा पुत्र है ही नहीं, मैं तो किरमे खाकी हूं, मैं एक कीड़ा हूं, मैं तो बशर की जाए नफरत हूं और इंसानों की यार। मिर्जा कादियानी साहब ने बड़ी दफा किया जे, अपनी वारी दे विच दसना जे। तुसी वादा कीता कि मैं इबारत पढ़ो मैं समझावांगा, ठीक है जी, चलो समझाओ चलो। देखिए, सबसे पहले तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप हराम के बन गए हैं। मैंने आपको कहा था कि कोई लफ्ज अपनी तरफ से शामिल अगर आपने किया तो आप हराम के होंगे। पहले तो आपने बताया कि यार मैं तो वाकई हराम दा हूँ, तू मैंने इज्जत भले दे दे जितनी मर्जी है, लेकिन मैं हराम दा हूँ। मेरी उस जो बात की थी उसके खिलाफ आपने की, आप उस पे मुताबिक साबित हो गए कि आप हराम के। अगली कहानी ये है कि ये मिर्ज़ा साहब ने अपनी आजिज़ी बताई है। कोई इंसान कीड़ा बन सकता है? उन्होंने अपनी आजिज़ी बताई है कि अल्लाह ताला के फजल जो उसने मेरे ऊपर किए, मुझे अरबों करोड़ों लोगों में से चुना, तो मेरी खाक की इतनी वो नहीं थी कि मैं उस लायक था। ये उसकी रहमत है, उसके फजल है, उसने मुझे चुना है। और अपने आप को कीड़े से तशबीह देकर अपनी आजिज़ी बयान की उन्होंने। बाकी इंसान कीड़ा ना है, था ना है, ना बन सकता है, उसने अपनी आजिज़ी बयान की। कई मतलब हम लोग कहते हैं हम तो आपकी पाँव की जूती हैं, तो ये नहीं कि हम पाँव उनके पाँव की जूती बन जाते हैं। ये एक आजिज़ी है जो आप माशाल्लाह हर चीज़ को हज़म, ईमान वाली बात, अकल वाली बात, सब हज़म सरकारी आलमों पे अदन। तो ये जो जहद है ये अल्लाह ताला के ज़ात के आगे वो अपनी आजिज़ी बयान कर रहे हैं कि मैं आजिज़ इस लायक नहीं था, उस नीली छतरी वाले रब के फजल कि उसने मुझे चुना। ये तो सिंपल सी बात है, कोई ऐसा मामला ही नहीं है जो आप उठा रहे हो। सिर्फ शैतानी दजल और बेईमानी करके, इसीलिए तो आपको नबी ने 14वीं सदी का वो आलम करार दिया जो ज़मीन के ऊपर बदतरीन मखलूक है। और आपने क्या किया? कोई चीज़ मार दिया नबी की, कोई तौबा नौज़ बिल्लाह, कोई उनके मुरब्बे खा गया। आपने दीन का ये सच्चाई का ये हाल करना था, दजल और बेईमानी करनी थी। इसी वजह से अल्लाह के नबी ने आपको इन उलमाओं को ज़मीन के ऊपर, आसमान के नीचे कुत्ते, खंजीर, कंजर, नाली के टट्टी के जो कीड़ों से भी बदतर करार किया। 2-2 पैसों के आगे आप कुरान को, इल्म को बेच देते हो। अपने ये इसकी अभी कोई काम नहीं हो, कोई नौकरी नहीं है इस बंदे की। पूछो क्या नौकरी करता है? ये बैठा हुआ है, इसी से खाता है, इसी से कमाता है, यही इसका दीन है, यही जरिया है। ये दीन को इन्होंने खाने का जरिया बना लिया है। अब मैं इनसे क्या कहूँ, इनको नबी इनकी पहचान टाइम खत्म होया, बस हुन तुसीं बाहर चुकिया जे, बाहर चुकिया कोई गल। लो जी, बड़ी मेहरबानी। ਇਹੋ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨੇ ਕਿ ਮਲਕ ਜੀ ਨੇ ਸਾਬਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਉਹ ਪਿੱਠ ਦੇ ਕੀੜੇ ਸਨ, ਨਾਲੀ ਦੇ ਕੀੜੇ ਸਨ ਤੇ ਗਟਰ ਦੇ ਕੀੜੇ ਸਨ। ਇਹ ਉਹ ਆਇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ, ਆਇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਕਿਹਾ ਵੇ। ਔਰ ਭਾਈ ਆਇਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਜੇ, ਆਇਜ਼ੀ ਨੂੰ ਕੱਢਣਾ ਨਹੀਂ ਜੇ ਬਾਹਰ ਹੈ, ਆਇਜ਼ੀ ਨੂੰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਟੋਰ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਜੇ ਹੁਣ ਆਇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ। ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਆਇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਉੱਠੋ ਸੂਰਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ। ਹੈ ਓਏ ਖੰਜ਼ੀਰਾ, ਉੱਠੋ ਸੂਰਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ। ਉਹ ਆਇਜ਼ੀ ਸੀ ਭਾਈ, ਆਇਜ਼ੀ ਨੂੰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੀ ਟੋਰ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਜੇ। ਤੇ ਆਇਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹੇ ਹੈ, ਆਇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਹੀ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਯਾਰ ਹਜੇ ਹੁਣ ਆਇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ कि मैं वलदुल हराम हूं और अपने बाप का बेटा नहीं, मैं वलदुल हराम हूं अपने बाप का बेटा नहीं। आइजी नाल ही कहंदे सन ना, ਇਹ ਵੀ ਆਈਜੀ ਸੀ ਕਿ ਕੋਈ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਸਾ ਜੇ? ਦੱਸ ਦਿਆ ਜੇ ਹੈ। ਤੇ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਇਆ ਜੇ ਤੇ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਜੇ ਬਾਅਦ ਚੋਂ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿਆਂਗਾ। ਇਹ ਵੀ ਆਈਜੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਵਲਦੁਲ ਹਰਾਮ ਹੂੰ और अपने बाप का बेटा नहीं। ਇਹ ਵੀ ਆਈਜੀ ਸੀ। ਉਹ ਦੱਸਣਾ ਜੇ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਈਜੀ ਨੂੰ ਨਾਲ ਨਾ ਟੋਰ ਕੇ ਰੱਖੋ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ।
ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਹੁਣ ਹਰਾਮੀ ਬਣਨ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਏ ਜਾਂ ਗਟਰ ਦਾ ਕੀੜਾ ਬਣਨ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਏ ਤੇ ਜਾਂ ਸੂਰ ਬਣਨ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਏ ਤੇ ਨਾਲ ਵਿੱਚ ਆਈਸੀ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਤੁੰਨ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਜੇ, ਤੁੰਨੀ ਜਾਇਆ ਜੇ ਆਈਸੀ ਨੂੰ ਵਿੱਚ ਤੇ ਆਈਸੀ ਸੀ, ਸਮਝ ਆਈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਤੇ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਹੀ ਕੋਈ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਜਵਾਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੇ ਦਿੰਦੇ। ਹਜੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਬਾਰਤ ਪੜ੍ਹ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿਆਂਗਾ, ਜਵਾਬ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। अच्छा अभी हैप्पी साहब मेरा टाइम ये सुअर नहीं टाइम वैसे तुसी मेरा खाता जाहिल के बच्चे चुप कर, सुअर चुप कर। जी जी बात ये है हैप्पी साहब कि मैं इसको दे रहा हूँ गेंद, इसको कहो जो मिर्जा साहब की ये लफ्ज है किसी किताब में सराहतन या किसी इशारतन कोई ऐसी बात में कोई बात की और है सराहतन ये साबित कर दे तो मैं अहमदियत छोड़ दूंगा, और अगर ये नहीं कर सका तो ये यहाँ मान के जाएगा कि मेरी माँ पर 7 सूअर चढ़े थे, तो ये आलम आपके सामने जो पैदा हुआ है ये मैं हूँ। ये क्या साबित क्या करना है? साबित यही करना है कि जो मिर्जा साहब के सराहतन ये लफ्ज जो आपने उनके बारे में बकवास किया है, भौंका है, वो सूर बनने का के कीड़ा बनने नहीं, वो भी सुनना हैप्पी, ये बड़े खबीस लोग हैं, खबीस नहीं खबीस की औलाद है, ये ऐसे लफ्ज की मीनिंग गलत निकाल लेते हैं। फैसला आपने करना है। जो बात मैंने की है कि उन्होंने अपने बारे में सराहतन ये लफ्ज के जो इस बदबख्त ने, खबीस ने, 14वीं सदी के आलम ने, नाली के गंदे कीड़े ने भौंका है ना, अगर ये साबित करेगा मैं इधर अहमदियत छोड़ूंगा। अगर साबित सराहतन नहीं कर सका तो ये 7 बार लोग को समझ लेना इदी माँ ते सूअर चढ़िया ते जमिया मौलवी। चल मौलवी हूं चल बोल मौलवी हूं 10 लोग। तला साहब एक छोटी सी बात फिर आप लोग कंटिन्यू कीजिएगा, 1 घंटा हो गया पूरा, ठीक है? और बात जब जहाँ से शुरू तो मुक गया मैं भी छोड़ो। हाँ, बात है सूअर हाँ, पूरा हो गया। देखो की होता है बता भाई। नहीं इंज नहीं, ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਗਾਲਾਂ ਤੇ ਕੱਢਣ ਤੇ ਆ ਗਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। किताब खोल किताब खोल। ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ लेकिन ਤੁਸੀਂ ਗਾਲਾਂ ਤੇ ਆ ਗਏ ਹੋ। किताब खोल सूअर। नहीं इंज नहीं मलिक साहब इंज नहीं। खंजीर आला किताब खोल हुन मां खोल अपनी जेड़ा भोके ही खोल या मन भाई तेरी मां ते 7 सूर चढ़े सन तू जमे मैं ये छोड़ांगा। नहीं मुनाजरा खत्म हो गया, फिर किसी दिन मुनाजरा करांगे। छोड़ूंगा वो किताब लगा कुत्ते हवाला लगा दजल मुनाजरा खत्म हो गया। सूअर तुझे नबी ने ऐसे ही नहीं सूअर से भी बदतर करा दिया। 2-4 और गाला कर लो फिर मैं जाना जे। मैं नबी को कह रहा हूँ मैं कुर्बान ताकि तुसी अपनी जमात नु कहने वाले ते बनो ना, मैं भी गाला कढ़ियां सन। बदतर और खबीस से भी बदतर करा दिया। ये उलमा को क्यों किया? ये सच्ची बात है। मैं बैठा हर बात में दजल और झूठ और बेईमानी तुसी भी ते कहने वाले बनोगे, कम से कम उन्हां नु तो मुंह देना जे अपनी जमात वाले नु। और किताब दे, किताब हैप्पी से किताब मांगो, वो किताब मांगो। ਇਹ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਰਗਤ ਤੁਹਾਡੀ ਜਮਾਤ ਨੇ ਬਣਾਣੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਵੇਖਾਂਗਾ। और तो दुर्गत बनानी है ते जेड़ी मैं तेरी बनाई है ओ हैप्पी साहब। अभी बस आपको ठीक है, पता चलो लग गया सर। कितना दज्जल और बेईमान इंसान है। मैंने इतना बड़ा दावा किया था, भाग गया। अभी देखा भागा जी कैसे? जी तला साहब सुन लिया बस सबने, तला साहब बस ठीक है छोड़ दे। अली अल्लाह वो देख रहे हैं सब, खुद ही सुन ले रहे सुनने वाले। दज्जल और बेईमान 7 सूअर चाड़ ਦਿੱਤੇ ਜੇ ਦੀ ਮਾਂ ਦੇ। तो ਉਹਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵੇਖ ਕੇ ਨਹੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹੈ ਉਹਦੀ ਹਰਕਤਾਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਸੁਣ अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब। ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਰਹਿਮਤੁल्लाह। ਉਹ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਅੱਜ ਕੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਿਧਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਲਾਈ ਰਹੀ ਏ? ਇਹਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ? ਇਹ ਤੇ ਬੜਾ ਸੋ ਸੂਰ ਹਰਾਮੀ ਹੋਣ ਤੇ ਇੱਕ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬਗੈਰਤ। ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਬ੍ਰਾਂਡ ਨੇ, ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰੇ ਨੇ ਮੁੱਲੇ ਨੂੰ। एक मिनट मलिक साहब ने आज मार छितर मुल्ला पजा देता है। एक मिनट ब्रदर एक मिनट। मैं भी ईसा इब्ने मरियम दी सिफात दा इंसान हां, मैं भी सूअर ही मारन आया। मलिक साहब मजा आ गया पजा देता है सूर तुसी। मलिक साहब तुसी भी सूर ही मारने ने। मैं आम शिकारी दुए अमदी कर मैं जल्ले मारना है, सिरकट सूर ही मारना है। हैप्पी भाई की हाल है? ठीक हो? ਚਲੋ ਸ਼ਾਇਦ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮੁਫਤੀਆਂ ਦੀ ਤੇ ਸਾਡਿਆਂ ਦੀ ਆਲਮਾਂ ਦੀ ਕੀ ਹਾਲਤ ਹੈ। ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਵੀ ਅਗਰ ਸੁਣ ਲਵੇ ਇਸ ਗੱਲ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ
बैठ ਕੋਈ ਨਾ ਕੁਝ ਤਾਂ ਹੋਏਗਾ। कंपनी उसका भी बैठ वो पड़ा है ऊपर का। इस प्रोग्राम में शरीक मेहमान और कॉल करने वालों की आरा, मौक़िफ़ और ख़यालात उनके अपने ज़ाती हैं और ज़रूरी नहीं कि वो हमारे चैनल और टीम के ख़यालात, आरा और मौक़िफ़ की अक्कासी करें। हम किसी दूसरे फ़र्द की आरा और मौक़िफ़ के ज़िम्मेदार नहीं।